اگر کسی جگہ کچھ لوگ جمع ہو کر قرآن کی تلاوت کریں، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں، آپ نے مجھے دعوت دی ہے، میں نے قرآن کی آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے، اب بیٹھ کر میں امام حسین کا ذکر سناؤں گا، قرآن کی تفسیر سناؤں گا، یہی کنڈیشن ہو، کوئی عالم دین ہو، کوئی مفتی شرع متین ہو، کوئی مسجد کا امام ہو، قرآن کی تلاوت کرے اور قرآن کی تلاوت کرنے کے بعد وہ قرآن کا درس دے، لوگ بیٹھ کر سن رہے ہو، ادھر عالم کی زبان سے درس قرآن ہو، ادھر سامعین کی طرف سے سننے کا سلسلہ جاری ہو۔ رسول پاک فرماتے ہیں ایسی مجلس کو عام مت سمجھنا، الا حفتہم الملائکہ، ایسی مجلس کو اللہ سب سے پہلا انعام یہ عطا فرماتا ہے کہ اللہ آسمان سے فرشتوں کو بھیج دیتا ہے اور وہ ساری مجلس کو آ کر گھیر لیا کرتے ہیں۔ اور دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے نزلت علیہم السکینہ، رب کی طرف سے ان پر چین و سکون نازل ہوتا ہے۔ اور تیسرا فائدہ یہ ہے وغشیتہم الرحمہ، اللہ رب العزت کی رحمت ان کو گھیر لیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب ذرا توجہ کیجیے گا، پہلا فائدہ یہ ہوا فرشتے آ گئے، کیا فائدہ ہوا بولو؟ فرشتے آ گئے۔ دوسرا فائدہ یہ ہوا کہ چین و سکون آ گیا، اور تیسرا فائدہ یہ ہوا کہ رحمت آ گئی۔ اب آگے کی بات بولوں، دنیا کے اندر بہت سی مجلسیں آپ نے دیکھی ہوں گی، دنیا کے اندر بہت سی پارٹیز میں آپ نے اٹینڈ کی ہوں گی، بہت سی مجلسوں میں شرکت کی ہوگی، مگر قسم خدا کی اس طرح کی مجلس نہ ملے گی، اس طرح کی محفل نہ ملے گی۔ آپ کہیں گے مولانا کیسے؟ میں کہوں گا اگر تم دنیا بھر کی دولت کو خرچ کرنے کے بعد، اگر نعمت کو خرچ کرنے کے بعد، اگر روپیے کو خرچ کرنے کے بعد دنیا کے اندر بڑے سے بڑے انسان کو بلاؤ، مثال کے طور پر ہمارے ہندوستان کا سب سے مہان ویکتی جس کو ہم صدر جمہوریہ راشٹرپتی کہتے ہیں، پیسہ خرچ کر کے اس کو بلا سکتے ہو، ہندوستان کے وزیر اعظم کو بلا سکتے ہو، ہندوستان کے چیف منسٹر کو بلا سکتے ہو، پرائم منسٹر کو بلا سکتے ہو، سی ایم پی ایم کو بلا سکتے ہو، विधायक को बुला सकते हो, MLC को बुला सकते हो, MLA को बुला सकते हो, हमें दुनिया के बड़े से बड़े व्यक्तियों को बुला लो, दुनिया के ग्रेट पर्सन को बुला लो, मगर कसम खुदा की इस तरह की मजलिस आपको ना मिलेगी। आप कहेंगे मौलाना प्रूफ क्या है, दलील क्या है? मैं कहूंगा बोल, अगर दुनिया के किसी इंसान को पैसा देकर तू बुला सकता है, यकीनन बुला लेगा, मगर ये बता क्या पैसा खर्च करके जिब्रील को बुला सकता है, मिकाईल को बुला सकता है, इसराफील को बुला सकता है, इस्राइल को बुला सकता है? आप कहेंगे नहीं। मैं कहूंगा अगर दुनिया की सबसे ग्रेट मजलिस लेना है, अगर दुनिया की सबसे शानदार मजलिस तुझे सजाना है, तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। मस्जिद के इमाम को बुलाना, कुरान की तिलावत करवाना, हदीस मुस्तफा सुनना, वलियों का जिक्र सुनना, कसम खुदा की दुनिया की सबसे बेहतर मजलिस वही मजलिस होती है जहां खुदा का जिक्र होता है, नबियों का जिक्र होता है, रब्बे कदीर के नेक बंदों का जिक्र होता है। और ये ऐसी मजलिस होती है जहां जिब्रील हाजिरी देता है, जहां मिकाईल हाजिरी देता है, जहां इस्राइल हाजिरी देता है। हमें रब्बे कदीर की बारगाह से आने वाले मुकर्रम फरिश्ते हम सारे दीवानों को घेर लिया करते हैं, और जब जाते हैं तो कहते हैं मौला अभी मुस्तफा के दीवानों का जिक्र सुनकर के आ रहे हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, खलीफा हुजूर ताजुल शरिया, सरजमीन खादा नगरिया। अब बोलो उठ कर जाओगे? कोई नहीं जाएगा, सुबह तक बैठे रहोगे? अच्छा, जो मैं कहूंगा वो मानोगे? जो कहूंगा मानोगे? मगर जो बोलूंगा शरीयत के खिलाफ नहीं बोलूंगा, शरीयत के मुताबिक बोलूंगा। मेरी मत मानना, मेरी मत मानना, मेरी शरीयत की मानना। समझ गए? जिक्र हुसैन सुनने के लिए बैठे हो ना, तुम अब जिक्र हुसैन सुनने बैठे हो तो जज्बा भी हुसैनी होना चाहिए जी। आप जितनी खामोशी से अभी तक बैठे हुए थे, मुझे लग रहा था अगर इतनी खामोशी से हिंदुस्तान के वक्त मुसलमान बैठता, हिंदुस्तान की स्वतंत्रता और आजादी के वक्त बैठता, तो हिंदुस्तान आजादी नहीं होता। बेशक। मगर अब आपके अंदर थोड़ी सी बेदारी आई, आओ जिक्र हुसैन किया जाए। कौन हुसैन? हमें वह हुसैन जिसकी बारगाह में खिराजी अकीदत पेश करते हुए आला हजरत बोले तो बहुत अच्छा बोले। क्या बात रजा उस चमनिस्ताने करम की,
ज़हराने कली जिसमें हसन और हुसैन फूल। बेशक सुभान और अल्लाह। मैंने खिराज अकीदत पेश करते हुए अर्ज किया, हुसैन इब्ने अली की जुर्अते ईमा का क्या कहना? वाह हुसैन इब्ने अली की जुर्अते ईमा का क्या कहना? कभी भी झुक नहीं सकते जमाने के झुकाने से। वाह सुभान कभी अल्लाह। भी झुक नहीं सकते जमाने के झुकाने से। और शायर कहता है, ली खमसतुन उतफी बिहा हर्रल वबाइल हातिमा अल मुस्तफा वल मुर्तजा वबनाहुमा वल फातिमा। सुन्नियो तुम बड़े खुश नसीब हो, तुम्हें पंजतन पाक का दामन मिला। जी किसका दामन मिला है? शायर बोला, मुझे डरने की क्या जरूरत, मुझे पंजतन पाक का दामन मिल गया। जमाने की बड़ी से बड़ी आंधियां आती रहे, बड़े से बड़े तूफान आते रहे, बड़ी सी बड़ी मुसीबतें आती रहे, परेशानियां आती रहे। हमें दुनिया में इंसान आया है तो परेशानियां तो सामने आएंगी, मुसीबतें आएंगी, मगर रब का इतना बड़ा एहसान है कि रब्बे कदीर ने इन मुसीबतों से निपटने के लिए हमें 5 जातें दे दी है। एक का नाम है मुस्तफा, दूसरे का नाम है अली, तीसरी जात का नाम है फातिमा, चौथी जात है हसन और 5वीं जात है इमाम हुसैन। कसम खुदा की ये वो 5 नुफूसे कुदसिया है। अगर परेशानी में कोई दीवाना अगर ये कहता है या अली, तो उसकी मुश्किल टली टली बोलो, उसकी मुश्किल टली। टली। ये ऐसी नुफूसे कुदसिया है, ऐसी पाक जातें हैं। और ये पंजतन पाक को पंजतन पाक कब बनाया गया? आइए जरा रिवायत को उठाते हैं। हजरत उम्मे सलमा है जो मुस्तफ़ा की बीवी है, कयामत तक आने वाली सारे मोमिनीन की माँ है। हजरत उम्मे सलमा फरमाती है, एक दिन आका अलैहिस्सलाम मेरे घर तशरीफ लाए। आका ने फरमाया, उम्मे सलमा दरवाजे को बंद कर दिया जाए, क्लोज द डोर, दरवाजे को बंद कर दिया जाए। दरवाजा बंद कर दिया गया। फरमाया, डोंट ओपन, किसी के लिए खोला नहीं जाएगा। ला ताज़नी लि अहद, अब किसी को अंदर आने की इजाजत नहीं है। आका ने क्या फरमाया? बोलो, अंदर दरवाजा बंद कर दो, अब किसी को आने की इजाजत नहीं। इतने में हजरत फातिमा आ गई, इतने में इमाम हसन आ गए, इमाम हुसैन आ गए। अब उम्मे सलमा फरमाती है, क्या करूं? एक तरफ मुस्तफा की बेटी है, एक तरफ मुस्तफा का नवासा है, एक तरफ मुस्तफा का दूसरा नवासा है। अब अगर मैं मुस्तफा की बेटी को रोकूं तो कैसे रोकूं? रसूल पाक अलैहिस्सलाम तो फातिमा के बारे में फरमाते हैं, मेरी फातिमा मेरे जिस्म का टुकड़ा है, मेरी फातिमा मेरा बदन है, मेरी फातिमा मेरी रूह है, मेरी फातिमा मेरा सब कुछ है। रसूल पाक की बीवी हमारी माँ उम्मे सलमा फरमाती है, मैंने मना ना किया, मैं समझ गई ये नो एंट्री सबके लिए है मगर फातिमा के लिए नहीं है। कहा फातिमा तुम चली जाओ। हजरत फातिमा अंदर पहुंची, हसन आए, उनको भी एंट्री मिल गई। उसके बाद इमाम हुसैन आए, उनको भी एंट्री मिल गई। अब सब घर में पहुंच गए। घर में थे मुस्तफा, घर में थी फातिमा, घर में थे इमाम हसन और हुसैन। एक रिवायत में आया है, मुस्तफा ने अली को बुलाया और बुलाने के बाद अंदर तशरीफ फरमा हो गए अली। रसूल पाक ने अपनी मुबारक चादर को लिया, चादर को फैलाया, फैलाने के बाद आपने उस चादर को ओढ़ा दिया। अब उस चादर के नीचे थे अली, चादर के नीचे थी फातिमा, चादर के नीचे थे हसन, चादर के नीचे थे हुसैन और खुद मुस्तफा भी चादर के नीचे आ गए और दुआ कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा हाउलाई अहलो बैती, मौला ये मेरे घर वाले हैं, मौला ये मेरे अहले बैत हैं, ये मेरे घर वाले हैं। अज़हिब अनहुमुर रिजसा व ताहिरहुम तत्हीरा, मौला इनको पाक कर दे, इनको सुथरा कर दे, गंदगियों को दूर कर दे। हम सुन्नियों ने देखा जब मुस्तफा ने उम्मे सलमा के घर में चादर उड़ाई थी, उस चादर के नीचे एक थे अली पाक, दूसरी थी फातिमा पाक, तीसरे थे हुसैन पाक, चौथे थे हसन पाक, पांचवें थे नबी पाक। हम सुन्नियों ने अकीदा निकाल लिया, हम समझ गए यही है पंजतन पाक। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब बहुत खूब। यही है पंजतन पाक, ये है अली का घराना। बोलो किसका घराना? नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत खलीफा हुजूर ताजुश शरिया हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शहजाद आलम साहब किबला, नारे तकबीर। हजरत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा रब्बे कदीर ने वो वक़ार अता किया था। तवज्जो फरमाइएगा, जरूरत के लिए जा रहे हैं तो दोबारा आ जाइएगा,
ورنہ اگر نہیں آنا ہے تو مجھے بھی ساتھ لے کر چلیے، میں بھی چل رہا ہوں، ذمہ داری تو پوری ہو ہی گئی نا، ایک حدیث سنا دی عمل ہو جائے کافی ہے۔ محبت سے بولے یا رسول اللہ، اور محبت سے بولے یا رسول اللہ۔ یہ فاطمہ کون ہے، یہ علی کون ہے، یہ حسن و حسین کون ہے؟ ذرا دیکھو تو صحیح، نام کتنے پیارے، جہاں کام پیارا ہے وہی نام بھی پیارا ہے۔ پہلا نام ہے محمد، ابھی نام محمد کو چھوڑو، دوسرا نام ہے علی، دوسرا نام کیا ہے بولو؟ علی۔ میں نے سنا ہے آپ زیادہ چیخ چلا کر تقریر پسند نہیں کرتے، سمجھانے والی پسند کرتے ہیں کہ نہیں؟ تو سمجھانے والی پسند کرتے ہیں تو میں گویا یہ سمجھ رہا ہوں یہ سب میرے شاگرد بیٹھے ہیں، میں پڑھا رہا ہوں، آپ اسی انداز سے سمجھتے چلیں۔ پہلا نام ہے علی، حضرت علی کا نام لے لیجئے، علی کا معنی ہوتا ہے بلند، بلند۔ اب حضرت علی کو بلند کس نے کیا؟ علی کو مرتبہ کس نے عطا کیا؟ آئیے ذرا تاریخ کو اٹھائیں، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں۔ آقا علیہ السلام کا زمانہ ہے، خانہ کعبہ میں مصطفیٰ نے ایک چھڑی لے لی ہے اور ڈنڈے سے خانہ کعبہ کے بتوں کو توڑتے چلے جاتے ہیں۔ ایک بت خانہ کعبہ کے اوپر رکھا ہوا تھا، رسول پاک کا ہاتھ نہیں پہنچ رہا تھا، پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا علی تم میرے کاندھوں پر سوار ہو جاؤ، اس بت کو توڑ دو۔ حضرت علی نے کہا آقا ایسا تو کبھی نہیں ہو سکتا کہ غلام کے قدم ہو مصطفیٰ کے کاندھے ہو، غلام کے قدم ہو مصطفیٰ کے کاندھے ہو، کبھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ آقا ایسا کیجئے آپ علی کے کاندھوں پر سوار ہو جائیے، علی کے کاندھوں پر سوار ہو جائیے۔ مصطفیٰ نے فرمایا نہیں علی تم میرا بوجھ برداشت نہیں کر سکتے، میرا بوجھ برداشت نہیں کر سکتے۔ ذرا اس کو اسٹاپ کیجئے، میری کنورسیشن کو یہی اسٹاپ لگائیے اور ذرا اور پلٹ کر آئیے۔ ہجرت کی رات ہے، صدیق کا ساتھ ہے، اندر کی بات ہے، رسول پاک علیہ السلام نے صدیق کو ساتھ میں لے لیا ہے۔ صدیق چل رہے ہیں، کہاں مکہ چھوڑ کر مدینہ جا رہے ہیں، راستے میں مصطفیٰ تھک گئے، فرمایا صدیق میرے کاندھوں پر، مجھے اپنے کاندھوں پر اٹھا لو، مجھے اپنے کاندھوں پر اٹھا لو۔ صدیق نے مصطفیٰ کو کاندھوں پر اٹھا لیا، یہاں علی سے منع کر دیا گیا علی تم مجھے نہیں اٹھا سکتے، یہاں صدیق سے کہا اٹھا لو، اور خالی اٹھانا نہیں تھا بلکہ آگے تک لے جانا تھا، نشیب و فراز تھا، اونچی نیچی زمین تھی۔ صدیق اکبر نے مصطفیٰ کو اٹھایا ہے اور اٹھانے کے بعد اوپر تک لے کر جا رہے ہیں۔ پیارے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں سوال کیا آقا یہ تو بتائے مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا، آپ نے علی سے منع کر دیا، علی تم مجھے کاندھوں پر نہیں اٹھا سکتے، میرا بوجھ نہیں سنبھال سکتے، اور یہاں صدیق سے کہا ہے مجھے اپنے کاندھوں پر اٹھا لو۔ سن لیو جواب مل گیا، بات سمجھ میں آئی، مصطفیٰ یہ ذہن دینا چاہ رہے تھے جو صدیق میری زندگی میں میرا بوجھ اٹھا رہا ہے، دنیا سے جانے کے بعد خلافت کا بوجھ بھی سب سے پہلے صدیق سنبھالے۔ اور جب میرے علی کو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے کاندھوں پر سوار کیا تھا، علی کو کاندھوں پر سوار کیا، ہم سنیوں نے، ہم محبان اہل بیت نے، علی سے محبت کرنے والوں نے نتیجہ نکال لیا کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے مصطفیٰ نے خانہ کعبہ میں علی کو اپنے کاندھوں پر اٹھایا ہے، ہمیں جس کو مصطفیٰ بلند کر دے دنیا کی کوئی طاقت اس کو کبھی جھکا نہیں سکتی۔ یہ ہے علی، یہ ہے شیر خدا مولا کائنات۔ ہمیں علی کی ذات تو بہت بلند و بالا ہے، نبی کا ادنا سے ادنا صحابی بہت عظیم ہوتا۔ ایک صحابی رسول ہے حضرت سفینہ، نام بولو کیا ہے؟ سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ملک شام کی طرف سفر کر رہے تھے، روم کے اندر ان کو قید کر لیا گیا۔ جب قید کر لیا گیا تو یہ بھاگے اپنے قافلے کو تلاش کرنے کے لیے، توجہ فرمائیے گا، اپنے قافلے کو تلاش کرنے کے لیے دائیں بائیں جانے لگے، مگر قافلہ نہ ملا، شیر سامنے آ گیا، خطرناک شیر۔ اب ذرا غور کیجئے گا، شیر سامنے آیا تو شیر سے اگر کوئی کہے کہ میں محمد رضا خان ہوں تو شیر چھوڑے گا؟ ارے چھوڑے گا شیر؟ نہیں۔ مگر حضرت سفینہ فرماتے ہیں مجھے دنیا دار کی یاد نہیں آئی، مدینے کے تاجدار کی یاد۔
मदीने के ताजदार की याद आई, फरमाते हैं मैंने कहा शेर या अबल हारिस, ऐ शेर तू मुझ पर हमला करना चाहता है, तू मेरी जान का प्यासा है, तू मेरे खून का प्यासा है, तू मेरी जान मारना चाहता है, जान लेना चाहता है, मगर जान लेने से पहले, हमला आवर होने से पहले जरा मेरा इंट्रोडक्शन सुन ले, मेरा तारुफ और परिचय सुन ले। आपने फरमाया मैं मुस्तफा का गुलाम हूँ, मैं मुस्तफा का गुलाम हूँ। हजरत सफीना फरमाते हैं जब तक मैंने नबी का नाम ना लिया था शेर मुझ पर हमला करना चाहता था, जैसे ही नबी का नाम सुना शेर ने अपनी दुम को हिलाया, मेरे साइड में आया, साइड में आने के बाद मेरे साइड बराबर में खड़ा हो गया और फिर आहिस्ता आहिस्ता चलने लगा। शेर आगे बढ़ा, फरमाया मैं भी शेर के साथ चलने लगा, यहाँ तक के शेर मेरे साथ चलता था, अगर कहीं से किसी जानवर की आवाज आती थी शेर उधर दौड़ता था, फिर मेरे साथ साथ चलने लगता था। हत्ता के फरमाते हैं सामने मुझे मेरा काफिला नजर आ गया, मैं काफिले से जा मिला, शेर वापस हो गया। अब सुनियो आगे की बात सुनो, जब मुस्तफा जाने रहमत का गुलाम दुनिया में अगर किसी शेर को नबी का हवाला दे दिया करता है हमें शेर से महफूज हो जाता है। हमको वो सुननी है, अगर कयामत के दिन जहन्नम को मुस्तफा का हवाला देंगे जहन्नम पीछा छोड़। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शहजाद आलम साहब किबला खलीफा हुजूर ताजुश शरिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। अब जाने लगे, बात खत्म कर दी जाए, बहुत जा रहे हैं। हजरत की नजर सबकी तरफ है। भाई अभी ऐलान कर दिया जाए ना कि 100 रुपये मिलेंगे, पूरी तकरीर सुनकर के जाना तो कोई ना हिलेगा। ये दुनिया का इंसान बड़ा अजीब है, दुनियावी ऑफरों पर भागता है। हमारा एक नौजवान बोला मोबाइल में हमारे एसएमएस आया है 60 में 60 का फुल टॉक टाइम, तो फिर देखो 60 का फुल टॉक टाइम आ गया तो भागेगा मोबाइल शॉप पर। मैंने हाथ पकड़ा, नौजवान कहा जाता है मौलाना हाथ छोड़िए, लिमिट समय तक है, महदूद वक्त तक है ये ऑफर। मैंने कहा है नौजवान तूने दुनिया के ऑफरों पर तवज्जो दी है, मगर काश तूने इस्लामी ऑफर पर तवज्जो दी होती। आप जरा गौर कीजिएगा, आज माई जियो चल रहा है, ये सिम कार्ड हम इस्तेमाल कर रहे हैं, वोडाफोन हम इस्तेमाल करते हैं, आइडिया हम इस्तेमाल करते हैं, रिलायंस हम इस्तेमाल करते हैं, मगर बताओ आज तक कोई ऐसी कंपनी बनी है जिसने 1 रुपये का रिचार्ज कराने के बाद आपको 10 रुपये का बेनिफिट दिया? बोलो, अगर हो तो बता दो। आप तो मुझसे ज्यादा मोबाइल का यूज करते हैं ना, ये बताओ आज तक कोई ऐसी कंपनी बनी जिसने 1 रुपये का रिचार्ज कराने के बाद आपको 700 रुपये का टॉक टाइम दिया हो, बेनिफिट मिला हो? आप कहेंगे मौलाना ना हमें वोडा में ना हमें वोडा में ये ऑफर मिलता है, ना रिलायंस में मिलता है, ना आइडिया में मिलता है, ना एयरटेल में मिलता है। मैं कहूंगा ए दुनिया के इंसान तू कितना खो गया। मैं बताता हूँ ये ऑफर दुनिया में है और इसकी एक कंपनी भी है, मगर तूने आज तक गौर करने की कोशिश न की, तूने उस कंपनी से ज्वाइन होने की कोशिश न की। दुनिया के अंदर कोई कंपनी ऐसी नहीं जो 1 का रिचार्ज कराओ आपको 10 का बेनिफिट दे दे, 1 का रिचार्ज कराओ 700 का बेनिफिट दे दे। हाँ मैं बताता हूँ वो कंपनी, उस कंपनी का नाम है इस्लाम, उस कंपनी का नाम है इस्लामी कानून। कुरान बोलता है मन जा बिल हसनती फलहु अशरु अमसालिहा। हमें जो 1 नेकी कर लेता है अल्लाह ताला उसको 10 नेकियों का फायदा अता फरमा देता। और आगे बढ़, मुस्तफा ने फरमाया अगर 1 नेकी की है मगर खुलूस के साथ की है, नेकी करने का मकसद ये नहीं कि किसी दुनियादार को दिखाया जाए, बल्कि नेकी का मकसद ये है कि परवरदिगार को राजी कर लिया जाए, मदीने के ताजदार को राजी कर लिया जाए। आका फरमाते हैं अगर ऐसी नेकी की है तो 700 नेकियों का फायदा मिल जाता है। कसम खुदा की ये इस्लामिक कंपनी है, जिस कंपनी से तू जुड़ेगा 1 नेकी करेगा तो 10 नेकियों का बेनिफिट मिलेगा या 700 नेकियों का बेनिफिट मिल जाए। ये है इस्लाम के ऑफर। इन ऑफरों से जुड़ो, इनका लाभ उठाओ।
کہاں دنیا کے آفروں کے چکر میں پڑے ہوئے ہو. سنو میرا حسین کتنا پیارا ہے. بولو میرا حسین کتنا پیارا ہے. ہمارا حسین ہمارے ایمان کی جان ہے, ہم سب کی پہچان ہے حسین. نماز پڑھتے ہیں نا ہم لوگ, جب نماز پڑھتے ہیں تو نماز میں ایک ہم بولتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ذرا توجہ دیجئے گا, میں نماز پڑھ رہا ہوں اور آپ آ کر کے سلام کریں السلام علیکم, میں کہہ دوں نماز کی حالت میں وعلیکم السلام, شریعت کا قانون ہے نماز ٹوٹ گئی. نماز کی حالت میں میں کہوں السلام علیکم, نماز پڑھ رہا تھا, میں بول دوں السلام علیکم, آپ نماز کا اس سلام کا جواب دے دیں سلام میں نے نماز کی حالت میں کیا, شریعت کہتی ہے تیری بھی نماز چلی گئی. یعنی اگر نماز کی حالت میں سلام کرو پھر بھی نماز چلی جاتی ہے, اور اگر سلام کا جواب دے دو بولو پھر بھی. مگر بہر قانون خداوندی دنیا کا نظام کچھ اور ہے, دنیا والوں کا نظام کچھ اور ہے. اگر زید بکر کو سلام کر رہا ہے, اگر مقتدی امام کو سلام کر رہا ہے, بھائی بھائی کو سلام کر رہا ہے, رشتہ دار کو سلام کر رہا ہے, نماز کی حالت میں شریعت کہتی ہے نماز پڑھتے ہوئے اگر سلام کیا تب بھی نماز گئی, اور اگر سلام کا جواب لیا پھر بھی نماز چلی جائے گی. مگر یہاں قانون دیکھ, یہاں قرآن خود, یہاں مصطفیٰ جان رحمت خود کہہ رہے ہیں, یہاں اللہ خود فرما رہا ہے سنو سنو, جب نماز پڑھتے ہو نماز پڑھنے سے پہلے جب نیت باندھتے ہو تکبیر اللہ کے لیے ہوتی ہے, اس کے بعد قرات کرتے ہو ہاتھ باندھتے ہو, قرات اللہ کے لیے ہوتی ہے, رکوع اللہ کے لیے ہوتا ہے, سجدہ اللہ کے لیے ہوتا ہے, تسبیح و تہلیلات اللہ کے لیے ہوتی, مگر آخر میں سلام مصطفیٰ کے لیے ہوتا ہے. اور رب کہتا ہے اب پڑھو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, اور اس سے پہلے کہا گیا السلام علیکہ ایہا النبی, اے مصطفیٰ آپ پر سلام ہو, اور آپ خود کہتے ہیں اے اللہ مصطفیٰ پر درود بھیج, نبی کی آل پر درود بھیج. اب ایک مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا, اگر ہمارے بھائی عقیل الرحمان نے نماز کی حالت میں مجھے سلام کر لیا, ان کی نماز فاسد ہو گئی, ان کی نماز خراب ہو گئی, اور اگر میں نے کو سلام کر لیا, انہوں نے نماز کی حالت میں میرا جواب دے دیا, نماز فاسد ہو گئی. مگر مولا یہ بتا اگر ہم دنیا والوں کو سلام کریں, دنیا والے ہمارے سلام کا جواب نماز پڑھتے ہوئے دے دے, سب کی نمازیں خراب ہو رہی ہے, سب کی نمازیں فاسد ہو رہی ہے, اور یہاں تو خود حسین پر سلام پڑھنے کا حکم دے رہا ہے, خود نبی پر سلام پڑھنے کا حکم دے رہا ہے, خود فاطمہ, حسن و حسین, علی پر, حضرت سکینہ پر, شہربانوں پر, عباس پر, مصطفیٰ جان رحمت کے مقدس لاڈلوں پر درود و سلام پڑھنے کا حکم نماز میں کیوں دے رہا ہے؟ جواب ملے گا سن, دنیا دار الگ ہے اور نبی کا وفادار الگ ہے, نبی کا نواسا الگ ہے, اور میں نے اس لیے حکم دیا ہے تاکہ دنیا والوں کو پتا چل جائے حسین نہ مصطفیٰ سے جدا ہے نہ شریعت سے الگ ہے. اللہ اکبر, یا رسول اللہ زندہ باد, تاج الشریعت, تاج الشریعت زندہ آباد, اللہ اکبر, یا رسول اللہ. اور آگے بڑھے, جانے دیجئے. اب میری طرف دیکھیے, میری تو الحمدللہ عادت ہے 2-4 لوگ ہوں گے تب بھی ویسی تقریر کروں گا جیسے ہزاروں کے مجمع میں. سبحان اللہ, بے شک سبحان, کیونکہ مجھے ذکر مصطفیٰ کرنا ہے, مجھے لوگوں کی پرواہ نہیں, اس لیے کہ لوگوں سے زیادہ یہاں فرشتے آئے ہیں. کیا کہنے, سبحان اللہ, فرشتے سن لیں گے کل قیامت کے دن گواہی دے دیں گے, بس یہی ہمارے لیے کافی ہے. سبحان اللہ. سنے, دوسرا سوال یہ اٹھتا ہے مولا یہ بتا جب ساری نماز تیرے لیے تو آخر میں تو نے مصطفیٰ پر درود کیوں رکھا نماز میں, مصطفیٰ پر سلام کیوں رکھا نماز میں؟ اگر مصطفیٰ پر درود و سلام رکھ بھی دیا تو نبی کی آل پر کیوں رکھا؟ بے شک سبحان اللہ. چاہوں گا سنو, رب قدیر نے مصطفیٰ پر درود و سلام اس لیے رکھا ہے, رب جانتا ہے کہ مصطفیٰ کا امتی جب نماز پڑھنے جاتا ہے تو ساری دنیا اٹھا کر مسجد میں لے جاتا ہے. بے شک سبحان اللہ, سبحان اللہ. نیت باندھے گا اللہ اکبر, اس کے بعد الحمد پڑھے گا, سوچے گا ابھی گھر جانا ہے, جا کر قیمہ بھی لانا ہے,
चेहलम का दिन है, जरा खिचड़ा भी बनवाना है और कपड़ा भी खरीदना है, बच्चों को पैसे भी देना है, मेले में जाएंगे, हाँ कुछ ढोल बजाने वाले आ रहे होंगे, उनको चावल भी खिलाना। हमें गया था अकेला, पूरी दुनिया उठाकर मस्जिद में ले गया। बेशक रब्बे कदीर जानता था नबी के उम्मती ऐसे नमाजें पढ़ेंगे जो नमाजों में ना तो खुशू होगा ना खुजू होगा, इसलिए रब्बे कदीर ने कहा, ऐ मोहम्मदी अरबी के चाहने वालों, नबी के उम्मतियों, तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है। मैं जानता हूँ शैतान पीछे लगा है, शैतान बहकाने की कोशिश कर रहा है, मगर न जन्नत का दरवाजा बंद है, न तौबा का दरवाजा बंद है, न नेकियों का दरवाजा बंद है, न इसको दूर करने का भगाने का दरवाजा बंद है। इसलिए आखिर में सलाम रख दिया गया और यह बता दिया गया, अगर नमाजों की कमी को दूर करना है तो मुस्तफा पर दुरूद और सलाम पढ़ो। और नबी की आल पर दुरूद इसलिए रखा गया, नमाजों की कमी को दूर करना है तो नबी पर दुरूद पढ़ो, और अगर नबी का दुरूद खुदा की बारगाह में कबूल कराना है तो नबी की आल पर। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह क्या खूब है। हुसैन और हसन ये वो मुबारक नाम हैं जिन नामों को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनके आने से पहले किसी को अता ही नहीं की। जी बेशक, चूंकि प्यारे प्यारे नाम है। पहला नाम है हसन, दूसरा नाम है हुसैन। जब हजरत इमाम हसन पैदा हुए थे तो इनके वालिद हजरत अली ने इनका नाम रखा था हमजा। क्या नाम रखा था बोलो? हमजा। इनका नाम हमजा रखा था। और दूसरे वाले इमाम हुसैन पैदा हुए तो उनका नाम रखा जाफर। नाम रखा जाफर। हमजा भी अच्छा नाम है, जाफर भी अच्छा नाम है। तुम भी अपने बच्चों के अच्छे अच्छे नाम रखा करो। कल कयामत के दिन अल्लाह ताला बहुत से लोगों की बख्शिश नामों की वजह से फरमा दे। सुभान अल्लाह। आज तो हमारे यहाँ हाल ये होता है, मौलाना ऐसा नाम बता दीजिए जहां दुनिया में किसी का हो ना। जी एक साहब मुझसे कहने लगे, मुझे गुस्सा आ गया, बोले ऐसा नाम बताइए जो नाम किसी का ना हो। मैंने आज तक कोई अपने बेटे का नाम कुत्ता नहीं रखता है, कुत्ता रख लो। समझिए? तो आप ऐसी बातें कर रहे हैं। मैंने कहा और तुम भी तो उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं। हमें मुस्तफा के वालिद का नाम अब्दुल्ला। अब्दुल्ला अच्छा नाम है कि नहीं बोलो? जी। अल्लाह का बंदा। और मुस्तफा ने अपने बेटे का नाम भी अब्दुल्ला रखा। बेटे का नाम भी अब्दुल्ला। खुद मुस्तफा जाने रहमत की औलाद में हजरत अली की नस्ल में देख लीजिए, एक का नाम अली, दूसरे का नाम भी अली, तीसरे का नाम भी, कोई अली अकबर, कोई अली असगर। जी कैसे कैसे नाम है। एक ही घर में सब, कोई अली अकबर है, कोई अली असगर है, कोई अली औसत है, सब उसी एक ही घर के अंदर सारे नाम। मगर आप सोचते हो एकदम अलग अलग नाम हो जाए, और जब नामों की बारी आती है तो अलग अलग नाम रखता है। कोई कहता है बब्बू, कोई पप्पू, कोई नब्बू, कोई चप्पू, ऐसे नाम रखता है। कोई नाम है, कोई नाम है। हमें कल कयामत के दिन नामों की बुनियाद पर बख्शिश होगी, और अपने बेटों के नाम मुस्तफा के नाम पर रखो। आका फरमाते हैं सम्मू बिस्मी वला तुसम्मू बिकुन्नियती। ऐ लोगों मेरे नाम पर अपना नाम रखो। बोलो मेरे नबी का नाम क्या था? मेरे नबी का नाम दुनिया में मोहम्मद, आसमानों में अहमद था, इसलिए अपने बेटों का नाम मोहम्मद रखो, अपने बेटों का नाम अहमद रखो। आका ये बताए अगर अपने बेटों का नाम मोहम्मद और अहमद रखेंगे फायदा क्या होगा? आका फरमाते हैं कल कयामत के दिन जब रब्बे कदीर फरमाएगा मोहम्मद जन्नत की तरफ चले जाओ, मोहम्मद जन्नत की तरफ चले जाओ। रब्बे कदीर के प्यारे हबीब फरमाते हैं जब रब ये कहेगा मोहम्मद, तो चूंकि जितने नामे मोहम्मद वाले होंगे सब मोहम्मद के पीछे पीछे जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। वाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। एक हदीस में फरमाया गया नाम ऐसे रखो तुम्हारे घरों में फरिश्ते आ जाएं। जी। अरे हर आदमी चाहता है कि मेरे घर में फरिश्ते मेरे घर की जियारत करने के लिए आए। अरे चाहते हो कि नहीं? अगर चाहते हो तो सुनो, अगर घर में कोई बच्चा पैदा हो रहा है उसका सिर्फ नाम मोहम्मद रखो, न आगे कुछ न पीछे कुछ, सिर्फ नाम क्या? मोहम्मद, सिर्फ मोहम्मद। और कहो ये मेरा बेटा मोहम्मद नाम का है। पुकारने वाला नाम अलग रख लो, मोहम्मद रजा,
محمد احمد، محمد کبیر، محمد صغیر، یہ پکارنے والے نام، ورنہ اصل نام کیا ہونا چاہیے؟ صرف کیا ہونا چاہیے؟ محمد۔ آقا فرماتے ہیں جس گھر میں محمد نام کا لڑکا، جس گھر میں محمد نام کا بچہ ہوتا ہے، قسم خدا کی وہ گھر ویرانہ نہیں ہوتا، ایسا آباد ہوتا ہے کہ اس گھر کی زیارت کے لیے اللہ کی بارگاہ سے فرشتے آیا کرتے ہیں۔ بے شک سبحان اللہ۔ تو امام حسن و حسین کا نام پہلے جعفر، ایک کا نام حضرت امیر حمزہ کے نام سے حمزہ رکھ دیا گیا، دوسرے کا نام جعفر رکھ دیا گیا۔ اب اللہ کے رسول نے حضرت علی کو بلایا اور بلانے کے بعد فرمایا امرت ان اغیر اسم ہذین، اے علی سنو سنو، تم نے اپنے بیٹے کا نام حمزہ رکھا ہے، ایک کا نام تم نے جعفر رکھا ہے، رب نے فرمایا ہے جبریل پیغام لایا ہے، رب نے فرمایا ہے کہ دونوں کا نام چینج کر دیا جائے۔ اب دونوں کا نام چینج کیا جا رہا ہے۔ حضرت علی نے کہا آقا یہ دونوں بچے آپ کے ہیں، آپ چاہیں تو نام چینج کر دیں۔ آپ نے پہلے کا نام رکھا حسن، دوسرے کا نام رکھا حسین۔ اب میں ایک سوال کرتا ہوں، ذرا توجہ دیجئے گا، آپ یہ بتائیں کہ اللہ رب العزت نے حضرت علی کے دونوں بیٹوں کا نام، ایک کا نام حسن رکھا، دوسرے کا نام حسین رکھا، کیا یہ نام ان سے پہلے کسی کے تھے؟ کسی کے نام نہیں تھے، کسی کا نام نہیں تھے، تو پھر آئے کہاں سے؟ جب دنیا میں کسی کے نہیں تھے تو آئے کہاں سے؟ حدیث میں ملا اسمان من اسماء اہل الجنہ، یہ دونوں نام جنت سے آئے ہیں۔ جی ایسی بولو گے؟ ہمیں ایسی بولو گے؟ یہی جذبہ حسینی ہے۔ فرمایا اسمان من اسماء اہل الجنہ، یہ جنتی نام ہے۔ اب آپ فیصلہ کیجئے جنتی نام رکھیں گے کہ جہنمی؟ اپو پپو کھپو یہ سب کیسے نام ہیں؟ سب بیکار۔ بیٹوں کے نام محمد حسین رکھو، محمد حسن رکھو، کتنے پیارے نام ہیں۔ فرمایا گیا یہ جنت سے آئے ہیں۔ اب تیسرا سوال یہ ہوا اگر یہ جنت سے آئے ہیں تو مولا یہ بتا کیا جنت میں کسی کا نام حسن و حسین رکھا گیا؟ جواب ملا نہیں۔ جواب کیا ملا؟ میں نے 3 سوال کیے، مولا یہ بتا یہ نام کسی اور کے دنیا میں رکھے گئے تھے؟ جواب ملا حسن و حسین، کسی کو نام عطا نہ کیا گیا۔ دوسرا سوال یہ کیا یہ آئے کہاں سے؟ جواب ملا یہ جنت سے آئے ہیں۔ تیسرا سوال یہ کیا کہ جنت میں یہ کسی کا نام تھا؟ جواب ملا جنت میں بھی یہ نام کسی کو نہیں عطا کیا گیا۔ تو پھر آخر یہ نام تھے کہاں؟ رب نے فرمایا ان اللہ حجب اسم الحسن والحسین، اللہ نے حسن و حسین کا نام چھپا لیا تھا، اللہ نے حسن و حسین کا نام چھپا لیا تھا۔ جیسے مصطفیٰ دنیا میں نہ آئے تھے تو رب نے محمد عربی کا نام چھپایا تھا، لیکن چھپایا کہاں تھا؟ جب مصطفیٰ کو پیدا کیا گیا، نبی کے نور کو پیدا کیا گیا، نور نے خدا کی تعریف کی، خدا نے نور کی تعریف کی۔ رب نے فرمایا اے محمد عربی تو میری پسندیدہ مخلوق ہے، دنیا میں سب سے زیادہ میں تجھے چاہتا ہوں، اس لیے جب تو آ رہا ہے تو میں تجھے نام محمد دے رہا ہوں، اور میں نے تیرا نام بھی چھپایا تھا، اور یہ نام میں نے پردہ حمد میں چھپایا تھا، اس پردہ حمد سے نکال کر تجھے میں نام محمد دے رہا ہوں۔ اور جب تیرے دونوں نواسے حسن و حسین آ گئے ہیں تو پردہ حسن سے نام حسن و حسین نکال کر تیرے نواسوں کو عطا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت مسلک اعلی حضرت خلیفہ حضور تاج الشریعہ سرزمین کھاتا نگلیا، نعرہ تکبیر۔ اچھا آپ لوگ تھکے تو نہیں ہیں؟ نہیں تھکے؟ میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں نا؟ ایک پیر صاحب کہیں تشریف لے گئے، رات بھر مرید نے کھلایا پلایا، صبح کو پیر صاحب نے کہا اجازت، تو مرید بولا یار رات بھر تو سب کھلایا تھا، کھچڑا پچڑا سب کھلا دیا، نتیجہ یہ نکلا یہ کریں اجازت۔ اردو جانتا نہیں تھا، بولے حضرت تھوڑا رک جائیے میں گھر میں سے آ رہا ہوں۔ گھر میں گیا، پیر صاحب نے سوچا کچھ نذرانہ وغیرہ لے کر آئے گا، بیوی سے بولا یار رات بھر تو نے سارا انتظام کیا تھا، کھلایا تھا پلایا تھا۔ پیر صاحب سے ایک نئی بات سننے ملی، وہ کہہ رہے ہیں اجازت دے دو۔ تو اجازت کہاں ہے؟ بیوی ایک ہاتھ آگے، اس نے مچان پہ دیکھا، دائیں دیکھا بائیں دیکھا، ادھر دیکھا ادھر دیکھا، کہنے لگی پیر صاحب سے کہنا مل نہیں رہی ہے، ملے گی تو گھر پہنچا دیں۔ ہے کہ نہیں؟ تو ایسا تو نہیں ہے نا
اردو سمجھ رہے ہیں نا؟ جب اردو سمجھ رہے ہیں تو تھوڑا آگے آ جائیے، جاڑے کا موسم ہے، تھوڑا قریب آ جائیے اور قریب آ جائیے. ذکر حسین سنیے، میں بڑے دل سے ذکر حسین کر رہا ہوں. امام حسن و حسین کتنے مبارک ہیں، کتنے مبارک ہیں، کتنے مبارک ہیں. سنیں، ایک دن مصطفیٰ عشاء کی نماز پڑھا رہے ہیں. امام حسن و حسین مصطفیٰ کی پیٹھ پر سوار ہو گئے. جب نبی کی پیٹھ پر سوار ہوئے، مصطفیٰ نے سجدے سے سر نہ اٹھایا. سوچا اگر میں نے سر اٹھا لیا، میرا حسن و حسین، میرا حسن و حسین پیٹھ سے گرے گا، چوٹ لگ جائے گی. آپ نے دونوں کا بازو پکڑا اور بازو پکڑ کر محبت سے زمین پر آپ نے بٹھایا. اس کے بعد سجدے سے سر اٹھایا، پھر دوسرے سجدے میں گئے. پھر اس کے بعد امام حسن و حسین پھر مصطفیٰ کی پیٹھ پر سوار ہو گئے. اور یہی معاملہ ہر دن رہا کرتا تھا. ادھر مصطفیٰ نماز پڑھاتے تھے، حسن و حسین پیٹھ پر چڑھ جاتے تھے. ایک دن کچھ نئے نئے صحابی آئے جن کو پتا نہیں تھا بھئی کچھ نئے نئے لوگ آتے ہیں دنیا. گھر کا ماحول ان کو معلوم نہ تھا. انہیں یہ پتا نہ تھا کہ مصطفیٰ کے دونوں نواسے ہر دن ایسے ہی چڑھا کرتے ہیں. جب مصطفیٰ جان رحمت سجدے میں گئے، امام حسن و حسین نے چڑھنا چاہا. رسول پاک کے دوستوں صحابی جو نئے نئے آئے تھے، پہلی بار مصطفیٰ کے پیٹھ کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے حاضر ہوئے تھے، نبی کی اقتداء میں نماز پڑھنے کے لیے حاضر ہوئے تھے. رسول پاک کے نواسوں کو نبی کی پیٹھ پر چڑھتے ہوئے دیکھا تو بولے، اشارہ کیا، مت چلو مت چلو. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اشارہ کیا، حسن کو اشارہ کیا. امام حسن و حسین پیٹھ پر نہ چڑھے. رسول پاک علیہ السلام نے نماز کمپلیٹ کر لی. جب نماز مکمل ہوئی، میرے آقا نے فرمایا دعوہما بأبی و امی. اے میرے صحابہ یہ بتاؤ، آج میرے حسن و حسین کو میری پیٹھ پر چڑھنے سے منع کس نے کیا؟ منع کس نے کیا ہے؟ آقا نے فرمایا دعوہما، اگر میرے حسن و حسین میری پیٹھ پر سوار ہوتے ہیں، خبردار ان کو مت روکنا، خبردار ان کو مت روکنا. اب اگلے جملے پر توجہ دینا اور اس سے پہلے کی تاریخ سنو. صدیق نبی کی بارگاہ میں آتے ہیں تو کہتے ہیں بے ابی و امی یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائے. عثمان کہتے ہیں ماں باپ آپ پر قربان ہو جائے. سعد کہتے ہیں ماں باپ آپ پر قربان ہو جائے. ہمیں ساری دنیا یہ کہتی ہے آقا آپ کے قدموں میں ہمارا سب کچھ قربان ہو جائے. مگر آج میرے آقا نے حسن و حسین کے وقار کو بتاتے ہوئے فرمایا دعوہما، اگر میرے حسن و حسین میری پیٹھ پر سوار ہوتے ہیں، خبردار روکنے کی ضرورت رہی ہے، انہیں منع نہ کیا جائے، ان کو میری پشت پر سوار ہونے دیا جائے. بے ابی و امی، اے دنیا والوں سن لو، ساری دنیا محمد کے نام پر اپنے ماں باپ کو قربان کرتی ہے، لیکن آج محمد کہتا ہے کہ محمد کے ماں باپ حسن و حسین پر قربان. بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہے حسین کا مرتبہ، بہت خوب، یہ ہے بہت حسن کا مرتبہ. اور کتنی محبت کرتے تھے اہل بیت سے صحابہ کرام. جی. ایک دن حضرت عمر فاروق اعظم کے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر، نام بولو کیا؟ عبداللہ ابن عمر اور امام حسن و حسین تینوں چلے. کہا چلو کھجورے توڑ کر لائیں گے. حضرت عبداللہ ابن عمر اوپر چڑھ گئے، امام حسن و حسین نیچے تھے. انہوں نے کھجورے اچھی اچھی اوپر بیٹھ کر کھا لی، خراب خراب نیچے گرائی. جی. امام حسین کا مزاج بدلا، نواسے رسول کا تیور بدلا اور فرمایا او میرے نانا جان کے غلام کے بیٹے. کیا بولا؟ میرے نانا جان کے غلام کے بیٹے اچھی اچھی کھجوریں خود کھا رہا ہے، خراب خراب میرے لیے گرا رہا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر، عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر فوراً درخت سے نیچے آ گئے، پیڑ سے نیچے آئے. اور نیچے آنے کے بعد اس وقت حضرت عمر خلیفہ وقت تھے. امام حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنے گھر چلے گئے. یہ دوڑے دوڑے ابا کے پاس گئے، حضرت عمر کے پاس گئے، خلیفہ دوم کے پاس گئے، نبی کے صحابی کے پاس گئے. کہا ابا جان غضب ہو گیا ہے، آج تو مجھے حسین نے کہا ہے میرے نانا جان کے غلام کے بیٹے. اب اتنا سن کر حضرت عمر کو غصہ نہیں آیا. فرمایا جاؤ حسین کو بلا لاؤ، حسین کو بلا لاؤ. امام حسین کو بلایا گیا، حضرت عمر نے ادب سے بٹھایا اور اس کے بعد فرمایا اے میرے حسین ذرا یہ بتاؤ کیا تم نے آج میرے بیٹے سے کہا ہے اور میرے نانا جان کے غلام کے بیٹے؟ حضرت امام حسین نے کہا
हाँ मैंने कहा है। फरमाया सुनो, ये कागज और कलम ले लो, जो कह रहे हो इसको जरा लिख भी दो। आपने लिख दिया, कागज का टुकड़ा लिया, अपने बेटे की तरफ मुतवज्जे होकर बोले, बेटा हमें जन्नत की सनद मिल गई है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मतलब ये है, अब मुझे ये कहने की जरूरत रही कि मैं मुस्तफा का गुलाम हूँ, मुझे ये बताने की जरूरत रही मैं नबी का गुलाम हूँ। अरे जरा गौर तो करो, जन्नत मुस्तफा की है और बांट रहा है नवासा। ये है मेरा हुसैन, जिसको रब्बे कदीर ने जन्नती जवानों का सरदार बना दिया है। बड़ी अच्छी बात मेरे जहन में आ गई। रसूल पाक की वो हदीस आपने सुनी होगी, मौलाना जिक्रुल्लाह की जबान से बड़ी मशहूर तकरीर है, जो हदीस अशराए मुबशरा है। सिद्दीक़ा मुस्तफा ने फरमाया ये जन्नती है, साद तुम जन्नती हो, अब्दुल रहमान तुम जन्नती हो, हजरत मुआज तुम जन्नती हो, उस्मान तुम जन्नती हो, अली तुम जन्नती हो। अगर जन्नत देने की बात आती है तो मुस्तफा सारे सहाबा से कहते हैं तुम जन्नती हो, और जब नबी के घर वालों की बात आती है तो नबी ये नहीं फरमाते तुम जन्नती हो, बल्कि मेरे मुस्तफा फरमाते हैं मेरी बेटी तू सारी औरतों की, सारी जन्नती औरतों की मालिकन है। और जब हजरत इमाम हसन और हुसैन की बारी आती है तो ये नहीं फरमाया जाता तुम जन्नती हो, बल्कि कहा जाता है ऐ मेरे हसन और हुसैन तुम जन्नती जवानों के सरदार। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। जन्नती जवानों के सरदार हो, ये है मेरा हुसैन। हमें हुसैन की बारगाह से अगर कोई अदना जुड़ता है तो आला होगा। बेशक, कनीज जुड़ती है तो मालिकन बन जाती है। बेशक, गुलाम जुड़ता है तो आका बन जाता है। जी, गुलाम जुड़ता है तो आका बन जाता है। एक रिवायत सुना रहा हूं, जो रिवायत शायद आपने मुझसे पहले कभी सुनी ना हो, शायद बोल रहा हूं। हजरत मालिक इब्ने दीनार एक बहुत बड़े बुजुर्ग हैं। ये फरमाते हैं एक दिन ऐसा हुआ, हम खाने काबा का तवाफ करने के लिए निकले। फरमाया मैं भी तैयारी कर रहा था, मेरे काफिले वाले भी तैयारी कर रहे हैं। इतने में हमने देखा एक बूढ़ी औरत, चेहरे पर झुर्रियां पड़ी हैं और कमजोरी के आसार उसके चेहरे से जाहिर। एक दुबले पतले घोड़े पर सवार होकर आई और कहने लगी है काफिले वालों मुझ पर भी रहम करो, मेरी भी मदद करो, मैं भी खाने काबा का तवाफ करने के लिए जाना चाहती हूँ। लोगों ने कहा अरे तू बुढ़िया, तेरे जिस्म में इतनी ताकत नहीं, इतनी तवानाई नहीं, इतनी शक्ति और पावर नहीं, तू कैसे हमारे साथ लंबा सफर करेगी। बड़ी बी ने कहा मुझे तो खाने काबा का तवाफ करना ही है, आए चाहे तुम मुझे लेकर जाओ या ना जाओ। काफिले वालों ने जब उसका इसरार देखा तो बुढ़िया को साथ में ले लिया। हजरत मालिक इब्ने दीनार फरमाते हैं हम साथ साथ चल रहे थे, रसूल पाक अलैहिस्सलाम के जानिसार आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में अपना सफर तय कर रहे थे। अभी हमारा लंबा सफर ना गुजरा था, चंद मंजिलें हमने तय की थी। इतने में क्या देखा कि उस बुढ़िया का घोड़ा गिर गया। कहा बुढ़िया का घोड़ा गिरा, बुढ़िया भी गिरी, बुढ़िया का घोड़ा भी गिरा। अब जब बुढ़िया का घोड़ा गिर गया तो दुआ का अंदाज देखो, कितनी प्यारी दुआ थी। उस बुढ़िया ने अपने हाथों को रब की तरफ उठाया और उठाने के बाद कहा मौला मौला अगर ये काम तेरे अलावा किसी दूसरे ने किया होता शिकायत तुझसे करती, मगर ये काम तूने किया है, शिकायत किससे करूं। वाह, सुभान अल्लाह। घोड़े से गिराया तूने, गिरी मैं, घोड़ा भी गिरा, मैं भी गिर गई, गिराने का काम तेरा है। शिकायत किससे करूं? बेशक, शिकायत किससे करूं। हजरत मालिक इब्ने दीनार फरमाते हैं जब बुढ़िया ने अपने हाथों को रब की बारगाह में उठाया और उठाने के बाद ये चंद कलिमात बोले थे, अभी थोड़ा वक्त गुजरा था। इतने में हम क्या देखते हैं कि एक आदमी ऊंट लेकर के आ गया। बेशक, का ऊंट लेकर के आया और बोला ओ बड़ी भी जरा इस ऊंट पर सवार हो जाओ, जरा इस ऊंट पर सवार हो जाओ। हजरत मालिक इब्ने दीनार फरमाते हैं हमें ताज्जुब तो उस वक्त हुआ कि जैसे ही बुढ़िया ऊंट पर सवार हुई, थोड़ी देर गुजरी थी ऊंट भी गायब हो गया, ऊंट वाला भी गायब हो गया, बुढ़िया भी गायब।
वाह सुभान अल्लाह। अब ना बुढ़िया का पता है, ना ऊंट का पता है, ना ऊंट वाले का पता। मालिक इब्ने दीनार फरमाते हैं हम पहुंच गए लंबा सफर करके खाना काबा। अब खाना काबा के लिए हमने राम तो पहले से बांध रखा था, खाना काबा का तवाफ कर रहे हैं। इधर तवाफ करते करते हमारी नजर पड़ी तो हमने क्या देखा कि वही बुढ़िया सामने खाना काबा का तवाफ कर रही है। वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खाना काबा का तवाफ कर रही है। फरमाया हम हैरत में, इस्तेजाम में, ताज्जुब में डूब गए। हमें ये तो बुढ़िया चल नहीं सकती थी, इसका तो घोड़ा भी गिर गया था, ये खुद भी गिर गई थी, मगर इसकी दुआ बड़ी कमाल वाली दुआ थी। इसकी जबान से निकले हुए जुमले बड़े प्यारे जुमले थे। फरमाया काफिले वालों ने उस बुढ़िया को बिठा लिया और बुढ़िया को बिठाने के बाद कहा, ऐ बड़ी भी जरा ये तो बताओ आपको इतना बड़ा मर्तबा मिला कैसे, इतना बड़ा मनसब मिला कैसे, आप आखिर हो कौन? रब की बारगाह में एक ही जुमला बोला था, वो एक था, ऐ पाक परवरदिगार अगर ये काम तेरे अलावा किसी दूसरे ने किया होता तो ऐसी सूरत में मैं शिकायत तेरी बारगाह में करती। आपकी जबान से इतना जुमले का निकलना हुआ, रब्बे कदीर ने सवारी का इंतजाम कर दिया। ऐ बुढ़िया जरा ये बता तू किस खानदान से ताल्लुक रखती है, कौन से कबीले से ताल्लुक रखती है? बुढ़िया ने ज़बाने हाल से कहा, ऐ ज़माने वालों मैं किसी नबी की औलाद में से नहीं, किसी पैगंबर की औलाद से नहीं हूँ, अलबत्ता इतना जरूर है कि मैं पैगंबर की बेटी हजरत फातिमतुज़ ज़हरा की बादी हूँ। वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बोलो किसकी बादी? फातिमतुज़ ज़हरा की। फातिमतुज़ ज़हरा की बादी। तो कहा अरे बड़ी अच्छी हो तुम, कुछ देर बैठ करके जरा जिक्र फातिमा सुना दो। क्या कहा? जिक्र फातिमा का जिक्र सुना दो। जैसे ही हजरत फातिमा का नाम आया हजरत फज्जा ने रोना शुरू कर दिया, आंखों से आंसू जारी हो गए। कहने लगी जमाने वालों फातिमा का जिक्र ना सुनो। कहा नहीं हम तो आज जिक्र फातिमा सुनकर रहेंगे। कहा चलो अगर सुन नहीं चाहते हो तो जरा तवज्जो दो। फरमाया जब फातिमतुज़ ज़हरा के बाबा मुस्तफ़ा जाने रहमत दुनिया से तशरीफ ले गए थे, अब मैं आपको मैदान करबला के करीब तक ले जाना चाहता हूँ। फरमाया फातिमा के बाबा मुस्तफा जब दुनिया से तशरीफ ले गए थे तो एक दिन 8वें दिन हजरत फातिमा रोते रोते निढाल हो जाती है। आपका कदम अपने घर से बाहर निकल गया। नबी के इंतकाल को पूरा 1 हफ्ता गुजर चुका है, 8 दिन गुजर चुके हैं। हजरत फातिमा ने 8वें दिन अपना कदम घर से निकाल लिया, रोते रोते घर से बाहर हो गई। फरमाया जब फातिमा घर से बाहर हुई थी तो मदीने की सारी औरतों ने अपने घरों के चिराग को बुझा दिया था, कहीं ऐसा ना हो फातिमा के चेहरे पर किसी अजनबी मर्द की नजर पड़ जाए, नबी के चेहरे को कोई अजनबी मर्द देख ले। हजरत फातिमा तो रो रही थी। फरमाया चिराग को बुझा दिया गया है और जब चिराग को बुझाया गया अब मदीने की औरतों ने अपने घरों में रहने का मौका ना दिया, बल्कि उन्होंने भी अपना कदम बाहर निकाल लिया। सारी मदीने की औरतें रोडों पर आ गई, सारे मदीने की औरतें गली कूचों में आ गई और रब की बारगाह में हाथ उठाकर दुआ कर रही थी, मौला अब मुस्तफा की बेटी फातिमतुज़ ज़हरा को सब्र दे दे, वरना कहीं ऐसा ना हो कयामत से पहले कयामत बर्पा हो जाए। हजरत फातिमतुज़ ज़हरा रोते रोते मुस्तफा की बनाई हुई मस्जिद में गई और उस जगह खड़े होकर रोने लगी जहां बिलाल खड़े होकर अजान देते थे। मुस्तफा का चेहरा बिलाल के सामने होता था। उसके बाद में आपकी नजर पड़ी मुस्तफा जाने रहमत की कब्र शरीफ पर। हजरत फातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कब्र शरीफ के करीब आई और आप रोने लगी, रोते रोते बेहोश हो गई। अली को पता चला मेरी फातिमा आज बहुत रोई है, फातिमा अपने घर से बाहर आ गई है। दौड़े दौड़े गए, हजरत फातिमा को अपने हाथों में लिया और लाने के बाद घर ले आए। जब फातिमा होश में आई तो कहा मेरी फातिमा अगर रोना हुआ करे तो ये जगह मैंने मुतय्यन कर दी है, यहाँ बैठकर रो लिया करो, चूंकि तुम जब रोती हो तो हसन और हुसैन को रोते हुए मुझे देखा नहीं जाता। ये कौन हुसैन है, ये कौन हसन है? एक दिन जन्नत और दोज़ख दोनों में कंपटीशन हो गया। क्या हो गया? जहन्नम बोला अना खैरुम मिनकी, जन्नत मैं तुझसे बेहतर हूं। जहन्नम क्या बोला? दोज़ख क्या बोली? मैं तुझसे बेहतर हूँ। किससे बोल रही है? बोले जन्नत से। जन्नत बोली अना खैरुम मिनकी, मैं तुझसे बेहतर, मगर जन्नत ने कहा तू मुझसे कैसे बेहतर?
हमें जहन्नम जन्नत से कैसे बेहतर हो सकती है? कैसे बेहतर हो सकती है जी। दोज़ख कैसे बेहतर हो सकती है जन्नत से? काला खैरुम मिन की बात समझ में नहीं आती। अब जहन्नम बोला, दोज़ख बोली, जवाब दिया, सुन, मुझ में फिरौन है इसलिए बेहतर हूँ, मुझ में नमरूद है इसलिए बेहतर हूँ, मुझ में शद्दाद है इसलिए बेहतर हूँ, हमें दुनिया के बड़े बड़े हुक्मरान मुझ में है इसलिए मैं बेहतर। थोड़ी देर के लिए जन्नत खामोश हो गई। जब जन्नत खामोश हुई तो रब ने फरिश्ते को भेजा और फरमाया, जन्नत से कहना खामोश क्यों होती है, जहन्नम से कह दे, जन्नत जवाब दे दे। जवाब क्या दिया जाए? फरिश्ते ने कहा जवाब क्या दिया जाए? रब ने फरमाया उससे कहना जवाब ये दे, अगर तेरे अंदर नमरूद आएगा तेरी इज्जत थोड़ी बढ़ेगी, शद्दाद आएगा इज्जत ना बढ़ेगी, फिरौन आएगा इज्जत ना बढ़ेगी, दुनिया के बड़े बड़े हुक्मरान आएंगे इज्जत ना बढ़ेगी। और फरमाया जन्नत से कहना, अगला जुमला भी जहन्नम को सामने रख दे। कहा क्या कहा जाए? रब ने फरमाया जा जन्नत से कहना कि वो जहन्नम से कहे, अरे मुझे अपने वकार के लिए किसी दुनियादार की जरूरत नहीं है, अरे जन्नत के वकार और जन्नत की इज्जत, जन्नत की रिस्पेक्ट और जन्नत की इज्जत और वकार के लिए, अजमत और बुलंदी के लिए इतना ही काफी है कि रब ने जन्नत को हसन और हुसैन अता किया। बेशक, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, बस्ती बस्ती करिया करिया, खलीफा ताजुश शरिया हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शहजाद आलम साहब किबला, नारे तकबीर, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत फातिमा का जब इंतकाल का वक्त करीब आया, मेरी माँ और बहनें अगर सुन नहीं है तो तवज्जो दे, और अगर वो नहीं सुन रही है तो आप सुने। हजरत फातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इंतकाल का वक्त जब करीब आया तो हजरत फातिमा ने इमाम हसन और हुसैन को सीने से लगा लिया। जब सीने से लगाया खुद फातिमा रो रही है, इमाम हसन और हुसैन ने भी रोना शुरू कर दिया। जब इमाम हसन और हुसैन बहुत ज्यादा रोए, रब ने आसमान से फरिश्ते को भेजा और फरमाया जाओ मेरे अली से कहना इन हसन और हुसैन को खामोश कर लो, चूंकि इनके रोने की वजह से आसमान के फरिश्तों ने रोना शुरू कर दिया। ये था मेरा हसन, ये थी मेरे हुसैन। हजरत फातिमतुज़ ज़हरा के जब इंतकाल का वक्त करीब आया, आपने खुद ही गुस्ल भी कर लिया, खुद कफन भी पहन लिया और फरमाया मुझे रात में दफन करना। जी, क्या कहा? रात में दफन करना। क्यों? इसलिए कि ताकि मेरे चेहरे पर किसी अजनबी की नजर ना पड़े। एक मसला बता जाऊं, अरे मसला बता जाऊं जी। ए भैया कहां जा रहे? बिला वजह हमें क्या, हम लोगों की मोहब्बत क्या मोहब्बत है। इमाम हुसैन के नाम पर 2 घंटा नहीं निकाल सकते, और माज़अल्लाह अभी फिल्म की बात आ जाए 2.5-3 घंटे फिल्म में निकाल देगा जी। वहां बोरियत महसूस नहीं होती है। बिल्कुल। और अगर आपने डिस्टर्ब भी कर दिया जरा सा तो आपके लात मारेगा जी, गुस्सा मारेगा, कहेगा परेशान मत कर। और जिक्र हुसैन सुनने के लिए हमारे पास 2 घंटा नहीं है। कयामत के दिन क्या मुंह दिखाओगे हुसैन को? यही सूरतें लेकर जाओगे। हुसैन ने अगर ये कह दिया नहीं, जब तेरे पास दुनिया में मेरे लिए 2 घंटे नहीं थे, जा मेरे पास भी तेरे लिए बख्शिश का कोई जरिया नहीं। बेशक। क्या बोलोगे? क्या कहोगे? किधर भागोगे? हमें मुस्तफा भी उसी को शफाअत देंगे जिसको हुसैन मंजूरी दे दे। बेशक। मैं अर्ज क्या कर रहा था, हजरत फातिमा ने कहा मैंने गुस्ल भी ले लिया है, कफन भी ले लिया है, मुझे रात में दफन किया जाए। दफन इसलिए किया जाए ताकि मेरे चेहरे पर किसी अजनबी की नजर ना पड़ जाए। आज हमारे गांवों में क्या होता है, अगर कोई औरत मर गई तो सारे लोग आएंगे, मर्द भी खोल खोल के उसका चेहरा देखेगा, कोई भी होगा, चाहे चचा हो या भतीजा, कोई अजनबी हो, आएंगे कपड़ा हटाएंगे चेहरा देखेंगे, कपड़ा हटाएंगे चेहरा देखेंगे। हमें जिससे उस औरत के लिए दुनिया में शादी करना जायज था, उस पर उसके लिए, उस औरत के लिए उस मर्द से पर्दा करना जरूरी था। मरने के बाद उस आदमी को उस औरत का चेहरा देखना जायज नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ होता है, होता है कि नहीं होता है? होता हमें नाजायज तरीका है ये।
कब्र तक में हम सुकून से नहीं छोड़ते, कब्र में भी चेहरा देखने की कोशिश करते हैं। हजरत फातिमा ने एक पर्दा देकर खुद पर्दा करने के बाद दुनिया भर की मां और बहनों को दर्श दे दिया था। कसम खुदा की, जो पर्दा कर लिया करता है रब्बे कदीर उसको मर्तबा बढ़ा दिया। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अभी चंद दिनों पहले मुझे हल्द्वानी की सरजमीन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए बुलाया गया। कहा गया, ये बताइए, आप ये बताइए, इस्लाम ने औरतों को बराबरी का हक दिया है कि नहीं? मैंने कहा, क्या बराबरी? अगर बराबरी तुम इसको कहते हो कि एक कॉलेज के अंदर एक ही टिपाई पर बैठकर पास पास में चेयर डालकर लड़का लड़की दोनों एक ही प्रोफेसर से पढ़े, किसी एक सेक्टर के अंदर पास पास बैठकर मर्द औरत दोनों काम करें, किसी एक ऑफिस में मर्द औरत दोनों काम करें, एक साथ बैठकर दोनों काम करें, सामने ना कोई पर्दा हो ना हिजाब हो, सामने ना कोई चीज माने हो, अगर इसको तुम बराबरी कहते हो तो मैंने कहा हमारा इस्लाम ऐसी बराबरी पर लानत डालता है। हाँ, अगर बराबरी की बात करते हो तो देखो मेरे इस्लाम ने कैसा हक अदा किया है। ये लड़की जो किसी की बेटी है, किसी की बीवी है, किसी की माँ है, हमारी शरीयत कहती है अगर इस लड़की का बाप मर जाए इसकी दौलत में से इसको दिया जाएगा। अगर इसकी लड़की का शौहर मर जाए, शौहर के मरने के बाद जायदाद में से उसको हिस्सा दिया जाएगा। अगर इसका बेटा मर जाए तो बेटे के माल से इसकी माँ को दिया जाएगा। हमें देखो, शरीयत ने बराबरी ही नहीं बल्कि औरत को इतना बड़ा मर्तबा और मकाम अता किया है, मगर ऐसी चीज पर हमारा इस्लाम बराबरी का कायल नहीं जिससे औरत की बेइज्जती होती है। बेशक। आज हमारे घरों का क्या माहौल है? चेहलम का अगर मेला लग गया, कव्वाली का मेला लग गया, मजार का मेला लगा, बीमार का मेला लगा, दौड़ी दौड़ी चली जा रही है। ना चेहरे पर पर्दा है, ना साथ ही सरों पर कोई दुपट्टा है, वो गली कूचों में घूम रही है, मेलों में घूम रही है। हमें तुम भी जिम्मेदार हो। आका फरमाते हैं कल कयामत के दिन एक औरत को जहन्नम में डाला जाएगा, रब की बारगाह में अरीसा पेश करेगी, मौला मैं अकेली ना जाऊंगी, मेरे बाप को बुलाया जाए जी, अकेली ना जाऊंगी, मेरे भाई को बुलाया जाए, अकेली ना जाऊंगी, मेरे शौहर को बुलाया जाए, अकेली ना जाऊंगी, मेरे बेटे को बुलाया जाए। रब फरमाएगा इनको क्यों लेकर के जा रही है? वो कहेगी मौला ये मेरा बाप था, इसने मुझे कभी पर्दा करने का हुक्म ना दिया, ये मेरा भाई था कभी पर्दा करने का हुक्म ना दिया, मेरा बेटा था पर्दा करने का हुक्म ना दिया, मेरा शौहर मुझे पार्टियों में बेपर्दा लेकर जाता था ताकि जमाना कहे बड़ी बड़ी हैंडसम वाइफ लेकर के आया है, बड़ी खूबसूरत बीवी लेकर के आया है। आका फरमाते हैं कल कयामत के दिन उस औरत के साथ चार लोगों को, सारे इन लोगों को, चारों लोगों को उस औरत के साथ जहन्नम में डाल दिया जाएगा। सुनियो, गौर करो, अल्लाह ने तुम्हें तौफीक दी है, नमाज पढ़ते हो, रोजे रखते हो, इबादतें करते हो, चेहरे पर दाढ़ी है, मगर बेटी को पर्दा नहीं कराते, बीवी को पर्दा नहीं कराते, माँ को पर्दा नहीं कराते, बहन को पर्दा नहीं कराते। कल कयामत के दिन हो सकता है तुम्हारी नमाजें, तुम्हारे रोजे, तुम्हारी इबादतें तुम्हारे चेहरे पर मार दी जाए और अब फरमाए जब तूने बेटी को मना ना किया, बीवी को मना ना किया, तूने अपनी बहन को मना ना किया, अपनी माँ को बेपर्दा निकलने से मना ना किया, तू भी जहन्नम में चला गया। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। उस वक्त क्या करोगे? आज तो बड़े खुश होते हो, बहन को अपनी बाइक पर बिठाया, जा रहे हो इंटर का इम्तिहान दिलाने के लिए, जा रहे हो बीए का इम्तिहान दिलाने के लिए, इतनी भी गैरत नहीं आती। हमारा सबीर कहाँ चला गया? हमें फातिमा की जिंदगी देखो, जिस फातिमा ने दुनिया में पर्दा किया था, जिस मुस्तफा ने अपनी बेटी को पर्दा कराया था। हदीस में आया है, हजरत इमाम हुसैन फरमाते हैं जब कल कयामत का दिन होगा, सारे अव्वलीन व आखरीन जमा होंगे, रब फरमाएगा या अहलल जमई नक्किसू रुऊसकुम वगुद्दू अबसारकुम फइन्ना बिन्ता मुहम्मदिन तमर्रु अलस सिराती। रसूल पाक फरमाते हैं कल कयामत के दिन जब सारे अव्वलीन व आखरीन जमा होंगे, मेरी बेटी को पेश किया जाएगा, मेरी बेटी पुल सिरात पर से गुजरना चाहेगी मगर अकेली ना गुजरेगी, 70,000 हुराने जन्नत की शक्ल में
جی 70,000 حورانے جنت کے بیچ میں حضرت فاطمہ ہوں گی، اور معلوم ہے ان ساری حوروں کی شکل بھی فاطمہ کی طرح ہوگی۔ بے شک سبحان اللہ۔ 70,000 حورانے جنت کے بیچ فاطمہ الزہرا ہوں گی اور ان کی شکل فاطمہ کی طرح ہوگی۔ آخر وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جس فاطمہ نے دنیا کے اندر سارے دنیا والوں سے اپنے آپ کو چھپایا تھا، رب کل قیامت کے دن اس کو اہل محشر سے چھپا دے۔ واہ۔ حضرت امام حسین فرماتے ہیں اب سارے لوگ جن میں نبی بھی ہے، ولی بھی ہے، صلحہ بھی ہے، اتقیاء بھی ہے، پرہیزگار بھی ہے، نیک بھی ہے، متقی بھی ہے، اچھے بھی ہے، برے بھی ہے، بھلے بھی ہے، سب سے کہا جا رہا ہے اپنی گردن کو جھکا لو، یہ ہے فاطمہ کا وقار۔ میری ماں اور بہنیں توجہ دے، قسم خدا کی اگر فاطمہ کے پردے کا اگر تم نے لحاظ رکھ لیا اور فاطمہ کے پردے والا قانون اپنے گھروں میں پیدا کر دیا، یہ ماحول پیدا کر دیا، کل کو یہی تمہاری مائیں، یہی تمہاری بہنیں، یہی تمہاری بیویاں، یہی تمہاری بیٹیاں کل قیامت کے دن تمہیں جہنم سے بچاتی نظر آئے۔ بے شک بے شک۔ بھیجو گے گلی کوچوں میں اپنی بیٹیوں کو، بھیجو گے میلوں میں؟ جی نہیں۔ گلی کوچوں اور میلوں میں، بازاروں میں، مارکیٹ میں نہیں۔ ہمیں لے کر جانا ہے تو شریعت منع تھوڑی کرتی ہے، مگر میلے ٹھیلوں میں نہیں۔ مارکیٹ میں کچھ شاپنگ کرانا ہے، شاپنگ کرانا ہے، کچھ خریدوانا ہے، تو قرآن کہتا ہے قُلْ سِیرُوا فِی الْأَرْضِ، زمین میں گھومو گھومو، مگر ایسے نہیں، گھومو تو پردے کے ساتھ۔ بے شک۔ اپنی بیویوں کو لے کر جاؤ، اسلام یہ منع نہیں کرتا۔ مجھ سے کہنے لگا میڈیا والا کہ یہ بتائیے پردے والے قانون کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ آپ نے پردے کا قانون دے کر کے عورت کو قید کر لیا۔ میں نے کہا پگلے، ہم نے عورت کو قید نہیں کیا ہے، بلکہ پردے کا قانون دے کر عورت کی عزت کو قید کر لیا۔ کیا بات ہے، بات سبحان اللہ۔ واہ واہ۔ سمجھ گئے؟ اس لیے گھروں میں یہ ماحول پیدا کرو، یہی طریقہ پیدا کرو۔ اس بزم سے مقصود ہے اصلاح مفاسد۔ نشتر جو لگاتا ہے وہ دشمن نہیں ہوتا۔ آج تم نے گلی کوچوں میں، اب ذرا تھوڑا دل تھام کر بیٹھیے گا، ہمارے سنی بھائی اگر کوئی تعزیے کے تعلق سے تقریر کر دے تو اس کو سمجھتے ہیں یہ دیوبندی ہو گیا، وہابی ہو گیا۔ ہمیں یار تھوڑا سا اگر تم اور ہم سوچ لینا تو قسم خدا کی عقل کا تھوڑا سا استعمال کر لیں تو خود اپنی کیے پر ہم شرمندہ ہو جائیں۔ بے شک حقیقت ہے۔ آپ امام حسین کی ہسٹری کیوں نہیں پڑھتے؟ خاکے کربلا، بہت سی کتابیں ایسی موجود ہیں، کربلا کے واقعات کیوں نہیں پڑھتے؟ ارے آپ پڑھیے کربلا کے واقعات کو۔ امام حسین یہ کرنے تھوڑی آئے تھے، میدان کربلا میں جو لڑائی ہوئی تھی وہ 3 اصولوں کی بنیاد پر۔ کتنے اصولوں کی بنیاد پر؟ 3۔ پہلا اصول یہ تھا کہ یہ دنیا خدا کی ہے، زمین خدا کی ہے، قانون کس کا چلے گا؟ خدا کا۔ دوسرا قانون یہ تھا، دوسرا اصول یہ تھا کہ مجلس شورا جو حکومت چلانے والی آپ کی زبان میں کیبینیٹ میں مصطفیٰ جان رحمت نے یہ اصول بنایا تھا کہ کیبینیٹ کا ممبر وہی بن سکے گا جس کے اندر علم ہوگا، عمل ہوگا۔ جی۔ اور تیسرا قانون یہ تھا کہ خلیفہ لوگوں کے ووٹ سے بنے گا۔ کس سے بنے گا؟ یعنی لوگ جس کو چاہیں گے وہ خلیفہ بنے گا۔ مگر یزید نے تینوں قانونوں کی دھجیاں اڑا دی۔ اس نے اپنا قانون، خدا کا قانون چھوڑا، اپنا قانون لگا دیا۔ اس نے مجلس شورا اور کابینٹ کے اندر مصطفیٰ کے بنائے ہوئے معیار کے خلاف اپنے پٹھوں کو، اپنی ہاں ملانے والوں کو اس نے سب کو جوڑ لیا۔ اور تیسرا جو قانون تھا کہ خلیفہ لوگوں کے ووٹ سے بنے گا، وہ خود خلیفہ بن گیا۔ پھر زبردستی بیعت کرانے لگا۔ امام حسین سے بولا تم میرے ہاتھ پر بیعت کرو، بڑے بڑے صحابیوں سے بولا تم میرے ہاتھ پر بیعت کرو۔ یہی میدان کربلا میں جو جنگ ہوئی تھی، قسم خدا کی اصولوں کی بنیاد پر جنگ ہوئی تھی۔ یہ 3 اصول تھے، انہی 3 اصولوں کی پاسداری کے لیے، ان 3 اصول اور قانونوں کو میرے حسین نے بچانے کے لیے اپنے 72 جانثار لوگوں کو شہید کر دیا۔ اور آج ہمارا مسلمان غیرت سے بالکل خالی ہو چکا ہے۔ ارے جو کام یزید نے کیا تھا وہ گلی کوچوں میں تم کرتے ہو۔ اگر کوئی عالم دین شریعت کا
का मसला बताता है उसको तुम गुमराह कहते हो, उसको तुम देवबंदी कहते हो, उसको तुम वहाबी कहते हो। अरे अगर शरीयत बचाने वाला देवबंदी वहाबी है तो शरीयत को बिगाड़ने वाला क्या सुन्नी है? उसको सुन्नी कहा जाएगा? हमें सुन्नी वो है जो शरीयत को बचाता है, बेशक देवबंदी वो है जो शरीयत को बिगाड़ता है। इसलिए ये जहन से निकालो। तवज्जो भाई, आपको ज्यादा हंसी आ रही है क्या? मेरी तरफ तवज्जो दीजिए, आपसे ही कह रहा हूं। मुस्तफा के जिक्र में दाएं बाएं इधर उधर देखने हंसने खेलने से सारी बरकतें खत्म हो जाती हैं। बेशक आप यहाँ बैठे हैं, सारा वक्त भी दे रहे हैं, लेकिन बरकतें ना मिल पाए तो क्या फायदा? मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। सोचे जरा, गौर करें। मेरा हुसैन दुनिया के अंदर बुराइयों को मिटाने आया था, बुराइयों को रिवाज देने नहीं आया था। नहीं आया था। ये भी सुनने में आता है अगर हम मजलिसे पाक सजाएं, अगर किसी तकरीर की नात की कैसेट जोर से कर दें तो मोहल्ले वाले कहते हैं जरा आवाज को हल्का कर लीजिए जी। इसका मतलब यह है कि नबी से तुम्हें जो मोहब्बत है वो मोहब्बत कंप्लीट नहीं है। हमें हजरत शेख सादी फरमाते हैं, नसीहत अगर दीवार पर लिखी हो ये ना देखो दीवार पर है, बल्कि ये देखो लिखा क्या है। जी बेशक। मीलाद हो, जलसा हो, जलसे की तैयारी हो, अगर कोई साउंड सिस्टम लाने वाला कोई कैसेट लगा दे और कैसेट लगाने के बाद मुस्तफा की नात सुना दे तो उसका एहसान मानो, कम से कम तुम्हारे कानों को मुस्तफा के जिक्र से आशना करा दे। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अरे मेरे नौजवान भाइयों, तुम्हारा यह तरीका नहीं है कि तुमने मल्टीमीडिया मोबाइल ले लिया और उसमें ईयरफोन लगा लिया, गली कूचों से गुजरते हो, अपने मोबाइल का साउंड को बढ़ा देते हो, उसका स्पीकर ऑन कर देते हो, गाना बजाते हो, गलियों से गुजरते हो, गाने बजाते चले जाते हो, खुद भी गाने सुनते हो, मोहल्ले वालों को भी सुनाते हो। जरा गौर तो करो। अरे मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में अपनी जानों को कुर्बान करने वाला एक नौजवान सलाहुद्दीन अय्यूबी भी था, मोहम्मद इब्ने कासिम भी था, अली अकबर भी था, अली असगर भी थे, हजरत कासिम भी थे, औलो मोहम्मद भी थे, हजरत अब्बास अलमबरदार थे। अरे इनकी जबान के तराने सुनो, इनके कानों में जो आवाजें गूंजती थी वो कानों की आवाजें नहीं होती थी, अगर गूंजती थी तो कुरान की तिलावत की आवाजें गूंजा करती थी, जबान पर तराना होता था, खुदाए ताला के मुकद्दस कलाम की तिलावत होती थी। अगर इनकी जबान पर तराना होता था, मुस्तफा की नाते हुआ करती थी। अगर नबी के सच्चे उम्मती हो, सच्चे आशिक हो तो आज से यह ऐद करके जाओ, अपने मोबाइलों की चिपों से सारे गानों को खत्म कर देंगे और गली कूचों से गुजरेंगे, मोबाइल का स्पीकर ऑन करेंगे, अपनी चिप में मुस्तफा की नाते भरवाएंगे, आला हजरत का सलाम भरवाएंगे, आलिम दीन की तकरीर भरवाएंगे, स्पीकर को ऑन करेंगे, मुस्तफा की नात बजाएंगे, गली कूचों से गुजरेंगे। कसम खुदा की, जब तुम गली कूचों से मुस्तफा की नातों की सदाएं लेकर उठोगे, जमाना कहेगा अरे रास्ता छोड़ दो, नबी का गुलाम जा रहा। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत खूब, सुभान अल्लाह। कोई नौजवान ये न समझे कि मुझसे कयामत के दिन पूछा नहीं जाएगा। हर नौजवान से जवानी के बारे में पूछा जाएगा, तूने जवानी कैसे गुजारी। और एक बात और बता दूं, तुम्हारी जो जवानी है ये जवानी दुनियावी कामों में लगने लगाने के लिए नहीं है। बेशक, हकीकत ये है कि ये जवान जब उठता है तो मुस्तफा के दीन की हिफाजत किया करता है। बेशक, और जवानी इसलिए है ताकि यह जवानी अली अकबर की रविश पर चलकर इस्लाम के नाम पर कुर्बान हो। बेशक, आका फरमाते हैं कल कयामत के दिन जब कोई भी साया नहीं होगा, एक नौजवान ऐसा होगा जिसको रब साया अता फरमाए। बेशक, वो कौन सा नौजवान है? आका ने फरमाया वो नौजवान है जो अपनी जिंदगी को खुदा की बंदगी में लगाता है, अपनी जिंदगी को खुदा की बंदगी में लगाता है और दुनिया की गंदगी से दूर कर लिया। जी, आज हमारे कितने ऐसे नौजवान हैं,
ہاتھوں میں ان کے لٹریچر تو ہے، ہاتھوں میں ان کے میگزین اور ان کے ہاتھوں میں اخبار تو ہے، دنیا کی کتابیں ہیں، فزکس کی کتابیں ہیں، بائیو کی کتابیں ہیں، کیمسٹری کی کتابیں ہیں، بی اے کر رہا ہے، ایم اے کر رہا ہے، بی کام کر رہا ہے، آئی کام کر رہا ہے، طرح طرح کے کورسز میں اپنے آپ کو کمپلیٹلی اتارنے کے لیے بڑی بڑی تیاری کرتا ہے، کوچنگ لگاتا ہے، ٹیوشنیں پڑھتا ہے، کہتا ہے مولانا دعا کر دیجئے میں نیٹ کا ایگزام پاس کر لوں، مولانا دعا کر دیجئے میں فلاں ایگزام پاس کر لوں۔ میں نے کہا نوجوان تو دنیا کے امتحانوں میں تو لگا ہے، مگر کیا تو نے آخرت کے امتحان کی کوئی تیاری کی ہے؟ کیا تیرے چہرے پر مصطفیٰ جان رحمت کی پیاری پیاری سنت کی کوئی تیاری ہے؟ کیا تیری زبان پر مصطفیٰ کی نعتیں ہیں؟ کیا تیری زندگی میں خدا تعالیٰ کی بندگی اور نمازوں کے تحفے ہیں؟ بول بول، آج تو نیٹ کی تیاری کرتا ہے، 18 گھنٹے تو پڑھتا ہے، 18 گھنٹے تو پڑھتا ہے، 24 گھنٹے میں تو نے اپنے 6 گھنٹے کھانے پینے سونے کے لیے فکس کر لیے ہیں۔ MBBS ڈاکٹر جب انسان بنتا ہے 18 گھنٹے کی اسٹڈی کرتا ہے، سیلف اسٹڈی کے بعد میں اپنی ذاتی محنت کی بنیاد پر تب جا کر انسان یہ کمپلیٹلی اپنے کورس کو کمپلیٹ کرتا ہے۔ مگر میرے نوجوانوں ذرا یہ بتاؤ تم نے اپنی جوانی کا صحیح استعمال کر کے قیامت کی کوئی تیاری کی ہے؟ ارے ذرا اٹھاؤ عمرو ابن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی زندگی کو اٹھاؤ، عبداللہ ابن جحش کی زندگی کو اٹھاؤ۔ عبداللہ ابن جحش نوجوان ہے، حضرت سعد نوجوان ہے، کل جنگ احد ہونے والی ہے۔ حضرت سعد کہتے ہیں میں دعا کروں تم آمین کہو، اور تم دعا کرو میں آمین کہوں۔ عبداللہ ابن جحش سے پہلے حضرت سعد نے دعا کی اے پاک پروردگار کر کافر سے میرا مقابلہ ہو جائے۔ دیکھو جوانیاں کس کام آتی ہے اور کون سی جوانی کامیاب ہوتی ہے۔ حضرت سعد دعا کر رہے ہیں مولا کل جنگ احد ہونے والی ہے، پاک پروردگار میرا کٹر کافر سے مقابلہ کرانا، کافر میرے سامنے آئے میں اس کو زمین پہ گراؤں، اس کی گردن کو مار دوں۔ حضرت عبداللہ ابن جحش نے کہہ دیا آمین۔ اب عبداللہ کی دعا ہو رہی ہے، یہ عبداللہ جوان ہے، جوان بوڑھے نہیں ہے، جوانی کو مصطفیٰ کے نام پر قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ دعا کرتے ہیں مولا کل کافر سے مقابلہ کرانا، کٹر کافر ہونا چاہیے، وہ میرے سامنے آئے میں اس کے سامنے آؤں، وہ مجھے نیچے گرائے، میری گردن کو کاٹے، میرے ہاتھوں کو کاٹے، میری ناک کو کاٹے، میری پیشانی کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے، میرے سر کو میرے بدن سے جدا کر دے، میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے۔ حضرت سعد نے کہا اے عبداللہ ایسی دعا کیوں کرتے ہو؟ کہا میں نے سنا ہے کل قیامت کے دن شہید جس طرح مرتا ہے اسی حالت میں کل قیامت کے دن اٹھایا جائے گا، جس کنڈیشن میں دنیا سے جاتا ہے کل قیامت کے دن ویسے اٹھایا جائے گا۔ جب میں رب کی بارگاہ میں جاؤں گا رب فرمائے گا میرے سے عبداللہ ذرا یہ بتا تیرا ہاتھ کدھر ہے، تیری ناک کدھر ہے، تیرا پیر کدھر ہے، تیرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کدھر ہے؟ کہا میں کہہ دوں گا فی کا وفی رسول کا، اے مولا تعالی عبداللہ ابن جحش نے اپنی جوانی کے ٹکڑے ٹکڑے تیرے نام پر، تیرے محبوب کے نام پر قربان کر دیے۔ یہ ہے جوانی، وہ جوانی نہیں کہ رات کو آتا ہے تب ٹیلی ویژن کا سامنا ہوتا ہے، ہاتھ میں اس کے ریموٹ کنٹرول ہے، ریموٹ کنٹرول لینے کے بعد طرح طرح کے چینلز دیکھ رہا ہے، دنیا کے نظارے دیکھ رہا ہے۔ اور ساتھ ہی سنو جن گھروں میں ایسی تہذیب ہوتی ہے وہی گھر آگے چل کے اسلام کے مخالف ہوتے ہیں۔ 3 طلاق کا مسئلہ چل رہا ہے نا ابھی، ارے بولو 3 طلاق کا مسئلہ چل رہا ہے۔ بہت سے ایسے ہوں گے جن کو 3 طلاق کے مسئلے کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہوگا کیا مطلب ہے۔ 3 طلاق کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی سے کہے میں نے تجھے 3 طلاقیں دی تو شریعت کہتی ہے تینوں طلاق، بولو تینوں طلاق ہو گئے۔ اب میڈیا والے کیا کہہ رہے ہیں، سپریم کورٹ کیا کہہ رہا ہے، موجودہ حکومت کیا کہہ رہی ہے؟ وہ کہہ رہی ہے یہ مسلم عورتوں پر اتیاچار ہے۔ آپ نے کبھی غور کیا آج سپریم کورٹ نے زبان کیوں کھولی؟ آج انڈین گورنمنٹ نے زبان کیوں کھولی؟ اس لیے کھولی کہ موقع ہم نے دیا ہے۔ سارا بانو نام کی عورت، بولو یہ نام اسلامی ہے یا ہندواسی؟ اسلامی نام۔ آخر یہ مسلم گھر میں پیدا ہونے والی لڑکی اسلام کے خلاف کیوں جا رہی ہے؟ اسلام کے خلاف اس لیے جا رہی ہے کہ اس نے مسلم گھر تو پایا ہے لیکن اسلامی کلچر نہیں پایا۔
अगर इस्लामी कल्चर पाता तो इसकी जिंदगी हजरत इमाम आजम की जिंदगी का नमूना होता, इसकी जिंदगी गौसे आदम की जिंदगी का नमूना होती, इसकी जिंदगी हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की जिंदगी का नमूना होती। कौन बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर? वो बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर जिनकी माँ ने कहा था बेटा नमाज पढ़ा करो, अल्लाह शक्र अता किया, अल्लाह शक्र अता करेगा। आज तो हमारा बेटा कहता है, आज तो हमारी माओ की तहजीब और कल्चर का आलम यह है, तालीम और तरबियत का आलम यह है, अगर बेटा घर का सामान बिगाड़ता हो तो कहती है बेटा मैं तुझे 1 रुपया दूंगी, ये काम छोड़ दे, बेटा घर के सामान को तिड़ी बिड़ी मत कर, आपकी जबान में तिड़ी बिड़ी मत कर, बिगाड़ नहीं। मौला ताला के प्यारे मुस्तफ़ा जाने रहमत अलैहिस्सलातु वस्सलाम और बाद में आने वाले वलियों की तालीम और तरबियत का तौर तरीका देखो, खुदा की मुकद्दस बांदियों का और मुकद्दस बंदियों की तालीम और तरबियत का तौर तरीका देखो। आज हमारी माएँ बच्चों को लालच देती है, पैसे का लालच देती है, खाने पीने का लालच देती है, तो उस सूरत में देती है जब बच्चा घर का सामान बिगाड़ रहा होता है। मगर ये बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर की माँ है जो किसी दुनियावी कानून के लिए नहीं बल्कि रब की इबादत के लिए बेटे को लालच देती है, बेटा अगर नमाज पढ़ेगा तो शक्र मिलेगी, बेटा नमाज पढ़ेगा तो शक्र मिलेगी। काश हमारे घरों में ये माहौल पैदा हो, अगर बेटा छोटा हो हम कहें बेटा अगर नमाज पढ़ोगे तो 1 रुपया दूंगी, रोजा रखोगे 2 रुपये दूंगी, बेटा अगर दुरूद पढ़ोगे 3 रुपये दूंगी, बेटा अगर यस्सल्लल कुरान पढ़ोगे, कुरान की तिलावत करोगे। हमें आज वो दौर आ गया है अपनी औलाद को लालच दे देकर इबादतें करवाओ, क्योंकि आज बच्चा अगर इबादत का आदी हो जाता है, आका ने क्यों फरमाया 7 साल का बच्चा हो जाए नमाज पढ़ने का हुक्म दो, 10 साल का हो जाए मार मार के नमाज पढ़ाओ, जबकि 12 साल में बच्चा बालिग होता है, 12 साल में नमाज पढ़ना फर्ज है। मगर आका ने 7 साल में नमाज पढ़ने का हुक्म देकर हमें यह सहन दे दिया कि जब यह बच्चा 12 साल का होगा, 7 से 12 में कम से कम 5 साल का फासला है, हमें 5 साल तक जब यह बच्चा नमाज का आदी हो जाएगा, बालिग होने के बाद यह नमाजें नहीं छोड़ेगा, खाना छोड़ेगा नमाज ना छोड़ेगा, खाना छोड़ेगा नमाज ना छोड़ेगा, कारोबार छोड़ेगा रोजा ना छोड़ेगा, अपने घर बार छोड़ेगा, मगर नबी करीम अलैहिस्सलाम पर दुरूद व सलाम ना छोड़ेगा। हमें जब ऐसी तरबियत हो जाएगी तो इसी तरबियत के नतीजे में पैदा होने वाला बच्चा कोई मामूली बच्चा ना होगा। इसी तरबियत के नतीजे में जब बच्चा पैदा होता है तो अपने जमाने का हसन और हुसैन पैदा होता है, अपने जमाने का गौसे आजम बनता है, अपने जमाने का हजरत महमूद गजनवी बनता है, अपने जमाने का औरंगजेब बनता है, अपने जमाने का वारिसे पाक बनता है, शाहमदार बनता है। अरे माँ बाप जब नेक होते हैं, पाकीज़ा तरबियत मिलती है, तो बेटा अपने जमाने का आला हजरत बनता है, मुफ्ती आजम बनता है, ताजुश शरीया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, बस्ती बस्ती करिया करिया, खलीफा ताजुश शरिया हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शहजाद आलम साहब किबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। माशाअल्लाह। मोदी हुकूमत ने कहा था ना धर्म परिवर्तन, घर वापसी आंदोलन, क्या कहा था? उन दिनों मैंने तकरीरों में कहा था हमें घर वापसी आंदोलन हमें चलाना चाहिए, तुम्हें नहीं। हम चलाने के हकदार हैं। घर वापसी आंदोलन तुम मत चलाओ, हम चलाएं। क्यों? इसलिए कि हम नहीं बिगड़े हैं, हमें घर वापस लाने की जरूरत रही है, तुम्हें घर वापस लाने की जरूरत है। आप कहेंगे कैसे? मैं कहूंगा हमें हिंदुस्तान में हमारे बाप आदम आए थे। कौन आए थे बोलो? हमारे बाप आदम आए थे। और आदम कौन थे? मोमिन। अल्लाह को एक मानते कि नहीं मानते थे? तुम तो 36 करोड़ माबूदों को मानते हो और कहते हो सारे हमारी गौ माता के पेट में। कितने? 36 करोड़ माबूद हैं इनके, 36 करोड़ खुदा है। खुदा कितने हैं? और हमारा खुदा, हमारा खुदा मुस्तफा उससे जुदा नहीं है। खुदा एक है मगर मुस्तफा जुदा नहीं है। मैंने कहा हमें घर वापसी आंदोलन चलाना चाहिए, इसलिए कि तुमने अपने बाप, हमारे बाप, अपने बाप, हमारे बाप आदम को छोड़ा है, हमें
आदम का धर्म क्या था? इस्लाम। आदम का धर्म क्या था? ईमान। हमें आदम अलैहिस्सलाम, इस्लाम जो मुस्तफ़ा जाने रहमत के बाद आया, जिसको हम आज मजहब इस्लाम कहते हैं, इसमें जो बुनियादी उसूल है और इससे पहले जितने दीन आए उनमें सब में उस बुनियादी उसूल क्या था? वो था एक खुदा को मानो। तो एक खुदा को हजरत आदम ने माना, एक खुदा को शीश ने माना, एक खुदा को नूह ने माना और एक खुदा को मुस्तफ़ा मान रहे हैं। और उसी एक खुदा का पैगाम लेकर हमारा ख्वाजा हिंदुस्तान का राजा हिंदुस्तान में आया था, 90 लाख लोगों को मुसलमान किया था। अरे ये वही पैगाम था। ये मत कहो कि हिंदुस्तान में सब हिंदू थे, बल्कि हम ये कहते हैं पूरी दुनिया में हजरत आदम के जमाने में सब मुसलमान थे। हिंदू बाद में बने हैं, मुसलमान पहले थे। इसलिए घर वापसी आंदोलन तुम मत चलाओ, हम चलाएंगे। वाह वाह, क्या बात है, वाह। और एक जुमला और आपको दे दूं, उस जमाने में मैंने एक बात ये कही थी, हमें तुम पाकिस्तान भेजने की बात करते हो। अरे हमारी रगों में हुसैन का खून है, हमारी रगों में हुसैन की मोहब्बत खून की तरह दौड़ रही है। अरे हम उस सलाहुद्दीन अय्यूबी से मोहब्बत करने वाले हैं जिसने सोमनाथ मंदिर पर इस्लाम का परचम लहराया था। अरे हमें निकालने की बात करते हो, हम उस ख्वाजा के मानने वाले हैं जिस ख्वाजा ने ऊंटों को बैठने का हुक्म दिया था तो ऊंट ना उठे थे। अरे हिंदुस्तान में हमें बसाने वाला ख्वाजा है, जब ऊंट नहीं उठ सकते तो हमें हिंदुस्तान से बाहर नहीं। वाह, सुभान अल्लाह, बेशक सुभान अल्लाह, वाह सुभान अल्लाह। ये है हमारा हिंदुस्तान और ये है हमारे बुजुर्ग, ये है हमारे हुसैन, ये है हमारे इमाम हसन। आज जरूरत है इस्लाम को बचाने की। 3 तलाक का मसला चल रहा है, मुसलमान अब भी खामोश पड़ा हुआ है। इसको तो सिर्फ ये है कि चेहलम में कहां से ढोल बजा लिए जाए, कहां से डीजे बजा लिए जाए। हमें क्या अकलें हो गई, गाने सुन सुन के तुमने अब इमाम हुसैन की शख्सियत पर भी तरह तरह के मामलात को उठाना शुरू कर दिया। तवज्जो फरमाइएगा मेरे भाई, मैं हक बात बोलता हूँ। दोबारा चाहे तुम मुझे बुलाओ या ना बुलाओ, इसकी मुझे कोई फिक्र नहीं है। जब रोजी तुम्हें मिलती है तो रोजी मुझे भी मिलेगी। खुदा तुम्हारा है, खुदा मेरा भी है। अगर मैं यहाँ नहीं आऊंगा तो ऐसा नहीं कि मेरी रोजी बंद हो जाएगी, मगर इतना जरूर है जब मैं हक बात कह के जाऊंगा, कल कयामत के दिन खुदा की बारगाह में हाजिर होऊंगा, मेरा रब मुझसे खुश हो जाएगा कि तूने ऐसी हालत में भी अच्छी अच्छी बातें उनको बताई थी जब हमारी आवाम समझने की कोशिश नहीं कर रही थी। एक साहब कहने लगे, खुद मेरे गांव में भी पहले ऐसा होता था। तो मैंने एक बात कही, जो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इन मुबारक सातों में ढोल ताशे बजाते हैं, गली कूचों में चक्कर लगाते हैं, अगर कोई इसके खिलाफ बोलता है तो उसको देवबंदी बोलते हैं, उसको वहाबी बोलते हैं। जरा होश के नाखून लो, अगर कोई गाने से रोक दे तो वहाबी है, अगर कोई डीजे से रोक दे, गलत काम से रोक दे तो वहाबी है। तो क्या माअज़ल्लाह मुस्तफा ने गाने से रोका था, मुस्तफा ने ढोल से रोका था, मुस्तफा ने बजाने से रोका था? बोलो, मुस्तफा को वहाबी कहोगे, मुस्तफा को देवबंदी कहोगे? तुमने कभी सोचा नहीं जबान का गलत इस्तेमाल किया? आका अलैहिस्सलाम का मामला तो ये था, आका एक रास्ते से गुजर रहे थे, एक आदमी बांसुरी बजा रहा था। क्या बजा रहा था बोलो? आज गाने सुनते हो, हदीस में है जो गाने सुनता है कल कयामत के दिन उसके कानों में शीशा पिघला कर डाला जाएगा। है कोई जो इतनी ताकत रख सके जहन्नम के शीशे, पिघले हुए शीशे को बर्दाश्त कर सके? अगर किसी की माँ ने ऐसा दूध पिलाया है और ऐसे कानों को मजबूत किया है तो मैं कहता हूँ गाना सुने। और अगर इतनी ताकत रही है, गाने सुनना आज ही छोड़ दो, गाने सुनने की फितरत आज ही निकाल दो। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब सुना कि ये बांसुरी बजा रहा है, मेरे आका ने कानों में इस तरीके से उंगलियां डाल ली। सहाबी बयान फरमाते हैं, आका ने उंगलियां इस तरह डाली थी गोया ऐसा लग रहा था जैसे कानों के सुराख बड़े होते तो आका पूरा हाथ डाल लेते। कितनी नफरत की है मेरे आका ने। हमें क्या कर रहे हैं हम लोग? हमारे हालात क्या हो चुके हैं? हमारी गैरत हमारे जिस्मों से अलग हो गई। उस बाप को शर्म नहीं आती
जो टेलीविजन का रिमोट कंट्रोल लेने के बाद नीम उरिया लिबास वाली दुनियावी जिनको तुम हीरोइन कहते हो वो हीरोने नहीं है, वो फाहिशा है। वो कसम खुदा की दुनिया में जो सबसे गंदी मिट्टी है उससे भी ज्यादा जलील है। तुम उन्हीं नीम उरिया लिबास वाली गंदी गंदी तस्वीरें अपनी बेटियों को दिखाते हो, अपनी बहन को दिखाते हो, अपनी बीवी को दिखाते हो। जरा गौर करो तुम्हारी शर्म कहां चली गई। आज तुम्हारी बेटी को कोई गाली दे दे तुम लड़ने के लिए तैयार हो जाते। बहन की तरफ कोई लड़का नजर उठाकर देख ले तो ऐसी सूरत में तलवारें निकल जाती है, तमंचे और पिस्तौल निकल जाते हैं। तुम्हारी गैरत घरों में कहां चली जाती है जब तुम अपनी बेटियों को वही गंदी तस्वीरें दिखाते हो, अपनी बहनों को वही गंदी तस्वीरें दिखाते हो, वही आधा आधा लिबास पहनी हुई लड़कियों को दिखाते हो और उसके बाद कहते हो मौलाना क्या करें बेटा बिगड़ गया, मौलाना क्या करें बेटी बिगड़ गई। बोलो आज क्या मुस्लिम घरों से लड़कियां भाग नहीं रही है? क्या आज मुस्लिम घरों से लड़के लड़कियों को लेकर नहीं जा रहे हैं? जरा याद करो खालिद इब्ने वलीद की जिंदगी को। उस जमाने को हजरत खालिद इब्ने वलीद की जंग होने वाली थी यहूदियों से। यहूदियों ने कहा कि सुनो सुनो खालिद, हम तुमसे जंग नहीं करेंगे, बस हमारी एक शर्त पूरी कर दो, हम समझेंगे तुम जंग जीत गए। खालिद ने कहा बोलो क्या है? कहा ये रास्ता है, इस रास्ते से गुजरना है। अब मालूम है उस रास्ते पर उन्होंने क्या किया था, अपनी लड़कियों को नंगा करके खड़ा कर दिया था और कहा था खालिद इस रास्ते से गुजर जाओ, हम समझेंगे जंग जीत गए। हमें मुसलमान इसको कहते हैं। लड़कियां नंगा लिबास पहनी हुई थी, जिस्म पर कपड़े नहीं थे। रास्ते से उन यहूदियों ने अपनी बेटियों को खड़ा कर दिया। खालिद इब्ने वलीद ने कहा ऐ नौजवानों चलो चलो, तुम खुदा को मानते हो, तुम्हारे लिए दुनिया का हुस्न नहीं है। अगर तुम मानते हो तो उस हुस्न को मानते हो जो हुस्न मुस्तफा है, जिससे ज्यादा दुनिया में कोई खूबसूरत नहीं है। खालिद इब्ने वलीद ने जब यह हिदायत देकर अपने साथियों को आगे बढ़ाया था, आज भी तारीख गवाह है सारे सहाबा ने पूरा रास्ता तय कर लिया था मगर किसी की नजर नहीं उठी थी। यह है इस्लामी तहजीब, यह है इस्लामी कल्चर। आज हमारे घरों में हमारी बहनें होती है, हम उन पर गंदी नजर डालते हैं। आज तो हाल ये हो गया सगी खालाजाद बहनें गंदी नजर डाल रहा है, सगी फुफेरी बहनें गंदी नजर डालता है। हमें शर्म नहीं आती जब ये तसव्वुर कर लोगे कि हर घर में पैदा होने वाली बेटी हमारी सगी बहन है, हर घर में पैदा होने वाली बेटी हमारी माँ है, हमारी बहन है, हमारी फूफी है, हमारी खाला है। कसम खुदा की गुजरोगे तुम्हारी निगाहें झुकी रहेंगी, फरिश्ते तुम्हें सलाम। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कब पैदा करोगे ये माहौल? क्या बात है, वाह। आप कहोगे माहौल कैसे पैदा करें? हाथों में रिमोट कंट्रोल से नीम उरिया लिबास पहनी हुई औरतें हम देखते हैं। मैं कहता हूं ये टेलीविजन को अपने घरों से निकालो। जी जी, ये टेलीविजन मत लाओ, ये फिल्मी इंडस्ट्रीज के नजारे मत लाओ। आज हमारी माँ बहनें भी क्या करती है, अजान होती है तो सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए आवाज बंद कर दे, सीन मत निकालना। जी जी, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। क्या तेरी जिंदगी है, सीन मत निकालना। मैंने कहा पगली तू फिल्मी इंडस्ट्रीज की इन फाशाओं के सीन देखती है, अगर तुझे जिंदगी के सीन देखना है तो फातिमा की जिंदगी के सीन देख, आयशा की जिंदगी के सीन देख, आसिया की जिंदगी के सीन देख, हजरत सफिया की जिंदगी के सीन देख, हजरत अम्मार इब्ने यासिर की माँ की जिंदगी के सीन देख। कसम खुदा की जब ये सीन देखेगी तेरी जिंदगी में वो बंदगी आएगी और ऐसी बंदगी आएगी तेरे पेट से पैदा होने वाला बच्चा सलाहुद्दीन अय्यूबी बनकर चल। क्या बात है, वाह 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 सुभान अल्लाह, वाह। आज घरों में वली क्यों नहीं होते? आज घरों में नेक क्यों नहीं होते? इसी वजह से नहीं होते कि माँ बाप नेक नहीं है। जी जी हजरत, माँ भी बदकार है, बाप भी बदकार है, फिर उम्मीद रखता है कि मेरा बेटा अच्छा हो जाए, फर्मा बरदार हो जाए। हमें तू खुद भी तो फर्मा बरदार बन।
حضرت بابا فریدالدین گنج شکر رحمتullah تعالی علیہ کی ماں کے پاس کچھ عورتیں آئیں. ابھی بابا فریدالدین گنج شکر کی عمر 5-6 سال تھی. کہنے لگی اے بابا فریدالدین کی ماں, تیرا بیٹا بڑا عجیب ہے, تیرا بیٹا آج کے بچوں سے بالکل الگ ہے. کہا کیا ہوا؟ کہا تیرا بیٹا دن بھر مصطفیٰ پر درود پڑھتا ہے اور رات کو جب وقت آتا ہے مصلی بچھا کر خدا کی بارگاہ میں آنسو بہایا کرتا ہے. ہمارے بیٹے دن بھر کھیلتے ہیں گلی کوچوں میں اور رات کو جلدی سو جاتے ہیں. بابا فریدالدین گنج شکر کی ماں کا جواب سننا. آپ نے فرمایا تھا اس میں فریدالدین کا کمال نہیں ہے بلکہ اس میں میرا بھی کمال ہے. جی جی کیا فرمایا؟ اس میں میرا بھی کمال ہے. میں نے اپنے بیٹے فریدالدین کو 2 سال تک دودھ پلایا ہے اور پورے 2 سال میں کبھی بھی میں نے فریدالدین کو بغیر وضو دودھ نہیں پلایا. واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تھی پہلی کی مائیں. ہمیں جس بچے کو باوضو دودھ پلایا جائے, دودھ پلاتے ہوئے قرآن کی تلاوت کی جائے, دودھ پلاتے ہوئے درود مصطفیٰ پڑھا جائے, دودھ پلاتے ہوئے ولیوں کے قصے سنائے جائیں, وہ بچہ نیک کیوں نہیں ہوگا؟ سیدنا غوث اعظم کو 17 پارے کیوں یاد ہو گئے تھے؟ فرمایا اس لیے یاد ہو گئے تھے میری ماں نیک تھی, صبح کو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد قرآن کی تلاوت کرتی تھی. فرمایا ادھر تلاوت ہوتی تھی ادھر مجھے یاد ہوتے چلے. واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. کب یہ ماحول پیدا کرو گے اپنے گھروں میں؟ آج ضرورت ہے اس بات کی کہ شریعت کے قانون کو اپنے گھروں میں لاگو کیا جائے اور اس طرح کے ایک جلسے نہیں ہزاروں جلسے سجاؤ, علماء کی تقریریں سنو. جی جی کل قیامت کے دن انسان اپنی زندگی میں اس طرح کے جلسوں کو تلاش کرے گا. رب فرمائے گا اگر تو نے کوئی جلسہ ہی سنا ہوتا تو کم سے کم میں تیری بخشش کرتا, میرے حبیب کی مجلس میں آیا ہوتا میں تیری بخشش کر دیتا. تو عالموں کی تقریروں سے بچتا تھا, تو اماموں کی برائی کرتا تھا, تو اماموں کی مخالفت کیا کرتا تھا. اگر کوئی شریعت کی بات آتی تھی تو ان کی برائی کرتا تھا. ہمیں ان اماموں کو تم نے کیا سمجھا ہے؟ یہ جو امام بیٹھے ہوئے ہیں ان کا وقار ذرا سمجھ لو. یہ مصلی پر کھڑے ہوتے ہیں, رب کی بارگاہ میں تم بھی ہوتے ہو, یہ بھی ہوتے ہیں. یہ ہماری ترجمانی کرتے ہیں. جب امام کہتا ہے اللہ اکبر آپ بھی کہہ لیتے ہو اللہ اکبر. اس کے بعد شریعت نے کہا ہے امام الحمدو پڑھے گا تم نہیں پڑھو گے. کیوں؟ اس لیے کہ امام کی الحمدو تمہاری, کیوں تمہارا الحمدو پڑھنا نہیں ہوگا, امام کی الحمدو تمہاری الحمدو. ہمیں تو اپنے علاقے سے کسی کو بدھایک بنا کر, کسی کو ایم ایل اے ایم ایل سی بنا کر پارلیمنٹ تک, راجیہ سبھا, لوک سبھا تک پہنچاتے ہو. کیوں پہنچاتے ہو؟ اس لیے کہ یہ پورے علاقے کا نمائندہ ہوگا, یہ ہمارے علاقے کی باتیں پہنچائے گا. اور ایک مسجد میں جتنے مقتدی آ گئے, امام کو منتخب کر لیا, امام مصلی پر چڑھ گیا. آپ نے کبھی سمجھا ارے وہ دنیا دار کے پارلیمنٹ, لوک سبھا اور راجیہ سبھا میں جا رہا ہے, یہ خدا کی سبھا میں جا رہا ہے, خدا کی بارگاہ میں جا رہا ہے. اور یہ خدا کی بارگاہ میں گویا یہ عریضہ پیش کرتا ہے مولا میں اکیلے تیری بندگی نہیں کر رہا ہوں, تو میری بندگی کو قبول کر لے, چونکہ میری عبادت کے قبول کرنے کی وجہ سے ان کی عبادتیں قبول ہو جائیں. واہ واہ, سبحان اللہ, واہ سبحان اللہ. بے شک. اس لیے میرے بھائیوں اماموں سے محبت کرو, عالموں سے محبت کرو. میرے استاذ فرمایا کرتے ہیں کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا جس زمانے میں ایمان صرف عالموں کے پاس رہ جائے گا یا ان لوگوں کے پاس رہ جائے گا جو عالموں سے جڑے ہوئے. آج وہ دور آ چکا ہے. آخری بات آپ تک کان تک پہنچا دوں, آخری بات کہ آپ جب رات کو سویا کریں تو میرے بھائی یہ گانے سنا کر مت سویا کرو. اب میری بات تقریر کے انداز میں نہیں, نصیحت کے انداز میں سمجھ لو. یہ موبائل سے گانے نکال دو, بہت بری چیز ہے. اچھا کون کون نکالنا چاہتا ہے؟ ایک بندہ مجھے ایسا دے دو جو بندہ آج سے سچے دل سے کہہ دے, سچے دل سے کہہ دے کہ واقعتاً میں نکال رہا ہوں. ایک بندہ کھڑا ہو جائے. میں سب کو کھڑا نہیں کر رہا ہوں, اپنی مرضی سے, طبیعت سے. آج کے بعد انشاءاللہ گانے بالکل بند انشاءاللہ. نعرہ لگاؤ بھائی. یا رسول اللہ.
नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत फैजान अल्लाह ताज ताला मेरे शरिया। इन दोनों भाइयों को मदीने की ज़ियारत करा, आमीन सुमा आमीन। जल्दी मदीने की ज़ियारत करा दे। मिस्र के अंदर एक नौजवान था, सुनो, अभी 10 से 12 साल पहले का वाकया, बिल्कुल ताजा वाकया बता रहा हूं। मिस्र के अंदर एक नौजवान था, उस नौजवान की उम्र थी कुल 18 साल। कितनी थी? 18 साल में इंतकाल हो गया। घर वालों ने दफन किया, कफनाया दफनाया और चले आए। 3 घंटे के बाद मिस्र की हुकूमत ने कहा कि इसके जनाजे को निकाला जाए। कितने घंटे के बाद? 3 घंटे के बाद उसकी लाश को निकाला गया। मैंने खुद उसका वीडियो भी देखा है, जो मिस्र के अंदर लोगों ने वीडियो बनाकर यूट्यूब पर डाला है। 18 साल के नौजवान के बाल काले होंगे या सफेद? बोलो, काले होंगे, मगर 3 घंटे में अल्लाह उस समद उसके सर के बाल सब सफेद हो गए थे। और इतना ही नहीं, उसकी ये साइड भी कुचली हुई थी, उसकी आंख भी कुचली हुई थी, उसके जिस्म पर जख्म थे। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसको कुचला है, किसी ने उसको धारदार हथियार से काटा है, उस पर हमले किए हैं, उसको दागदार किया है। अब सारी गवर्नमेंट भी परेशान हो गई, उलमा भी परेशान कि 3 घंटे में कब्र से निकला तो कंडीशन बहुत बुरी है। घर पहुंचे, जब घर पहुंचे तो जाकर के पूछा आखिर ये क्या करता था, तो उस बच्चे के बारे में घर वालों ने कहा यतरुकुस सलात व यस्माउल अगानी, ये नमाजें छोड़ता था, गाने सुनता था। अल्लाहु समद, अल्लाहु समद। कहा नमाजें छोड़ता था, गाने सुनता था। बोलो आज हमारी 70 नहीं 90% नौजवान नई जनरेशन ऐसी नहीं है जो नमाजें छोड़ती है, गाने सुनती है। इशा की नमाज का पता नहीं, फजर की नमाज का पता नहीं, ज़ोहर व असर का पता नहीं, बस खाली मल्टीमीडिया मोबाइल है, हाथ में उसके क्या है, हाथ में उसके ईयरफोन है, गाने सुनता चला जा रहा है। अरे नौजवान जरा गौर कर, यह मौत किसी गाली का नाम नहीं, मौत के लिए कोई लिमिट नहीं, मौत कभी भी आ सकती है। अगर 17 साल में मौत आ गई, 18 साल में मौत आ गई, 20 साल में मौत आ गई, 30 साल में मौत आ गई, तूने नमाजें छोड़ी है, तूने गाने सुने हैं, इबादतें तेरे पास रही, रियासतें तेरे पास रही, मुजाहदात तेरे पास रही, भलाइयां तेरे पास रही, नेकियां तेरे पास रही। कसम खुदा की, वो तो मिस्र का वाकया था। कहीं हिंदुस्तान में ऐसा तेरे साथ हो जाए, बोल क्या करेगा? कब्र में जाकर खुदा को, खुदा के मुस्तफा को क्या मुंह दिखाएगा? खुदा की बारगाह से क्या रहम की उम्मीद करेगा? रब फरमाएगा जब तू मुझे भूल गया तो मैं तुझे भूल गया। बोल क्या जवाब देगा? जबान पर तेरे क्या होगा? सिवाय शर्मिंदगी के खुदाए ताला की तरफ से अदाब के फरिश्ते आ जाएंगे। इसलिए मेरे नौजवान भाइयों, अपनी जिंदगी को खुदा की बंदगी में लगा दो और इस गंदगी से दूर करके मुस्तफा के सच्चे आशिक बन जाओ, ताकि तुम्हें मुस्तफा जाने रहमत कल कयामत के दिन अपने सीने से लगाए और जन्नत का हकदार। सुभान अल्लाह, बेशक सुभान अल्लाह। और आखिरी बात बोल रहा हूं भाई, आखिरी बात मेरी वैसी आखिरी बात नहीं है, अब ये यकीनन आखिरी बात है। रात को जब सोया करो तो कलमा शरीफ पढ़कर, बोलो कलमा शरीफ पढ़कर, कलमा शरीफ पढ़कर सोया करो। और दिन भर में कम से कम 20 बार मौत को याद किया करो। बेशक आका फरमाते हैं जो दिन भर में 20 बार मौत को याद करता है, जब मरेगा तो शहादत का दर्जा मिल जाएगा। बेशक, समझ गए? उसके बाद दिन भर में कम से कम 70 बार कलमा पढ़ के 70 बार तौबा कर लिया करो। हो सकता है जबान से कोई कुफरी कलमा निकल गया हो, कलमा पढ़ लोगे मुसलमान हो जाओगे।
اور جب سو گئے، ہو سکتا ہے وہی زندگی کی آخری رات ہو، تو کم سے کم کلمہ پڑھ کے سوئے، دل مطمئن ہوگا مسلمان ہے، مصطفیٰ کے غلام بن کر کے جا رہے ہیں۔ حساب و کتاب کے بعد جب جنت کی طرف بڑھو گے تو یہی آخری شعر پڑھو گے، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی۔ قرآن فرماتا ہے وقفوہم انہم مسئولون، اور آگے شاعر نے کہا، اعلیٰ حضرت نے کہا، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسن اور حسین پھول، اور حسین ابن علی کی جرات ایمان کا کیا کہنا، کبھی بھی جھک نہیں سکتے زمانے کے جھکانے سے۔ عربی شاعر کہتا ہے لی خمسۃ اطفی بہا حر البوائی الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضی وابناہما والفاطمہ، اور ہمارے خواجہ ہندوستان کے راجہ خواجہ معین الدین چشتی نے فرمایا، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نداد دست در دست یسیر، حقہ کے بنائے لا الہ است حسین۔ رب کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ مولا تعالیٰ ازہری کمیٹی کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، جو بھائی میرے یہاں آئے ہیں سب کی نیک جائز تمناؤں کو پورا فرمائے، سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور کلمہ شریف پڑھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔